बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच पर स्पेशल ट्रांसमिशन पासबान मिल्लत। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी और मेरे साथ हैं अज़हर अली आब्दी। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम। उम्मीद करते हैं नाज़रीन आप लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आप सब जानते हैं पूरा अशरा कायद से रिलेटेड जो है वो सच टीवी की जानिब से उसका इनेकाद किया गया। बहुत ही खूबसूरत टॉपिक्स की सिलेक्शन की जाती है, बहुत ही मौज़ूद शख्सियात हमारे साथ मौजूद होती हैं जिनके साथ हम डिस्कशन करते हैं। आज का टॉपिक क्या है कायद से रिलेट करता है, ये हमें बताएंगे अज़हर अली आब्दी साहब। जी सर। जी, आपने ख़ुद ये फरमा दिया कि पूरा अशरा मनाया जा रहा है और कायद आज़म एक ऐसी अजीम शख्सियत हैं कि वाकई वो ख़ुद हमारे नाज़रीन इस बात के शाहिद होंगे ज़रूर, प्रोग्राम देख रहे हैं कि जितना ज़्यादा मुताला करते हैं, जितनी शख्सियत को उनकी पढ़ते हैं, कायद आज़म की खुसूसियात और उनकी फ़िक्र, उनकी हिम्मत, उनका जज्बा, उनका अमल, उनकी जुहद मुसलसल, इस पर ईमान बढ़ता चला जाता है और नए नए जो वो हैं पहलू हमारे सामने आते हैं जो मुख्तलिफ राइटर्स ने किए। लेकिन आज का जो मौजू है वो मैं आपको कहूँ कि एक मेरे लिए एक सादत मैं समझता हूँ और जो ज़ौक़ व शौक़ आज के सब्जेक्ट में मैं पाता हूँ वो शायद ही किसी और टॉपिक पे हो। हमने स्टैनली वॉलपर्ट की एक जो उसने कोट लिखी है अपनी किताब जिन ऑफ पाकिस्तान में कि बहुत कम लोग होते हैं जो तारीख़ का धारा मोड़ते हैं, उससे भी कम लोग होते हैं जो दुनिया का नक्शा चेंज करते हैं। शायद ही कोई और हो, लेकिन बहरहाल और बहुत कम लोग होते हैं जो एक कौम बनाते हैं, ना होने के बराबर उसने लिखा, और एक वतन देते हैं। कायद आज़म ने तीनों काम किए, लेकिन कायद आज़म के साथ पीछे एक तारीख़ी तसलसल है। अगर हम उसको ना समझें और पढ़ें तो बात नामुकम्मल होगी। और जैसे मैंने कहा आज का मौजू मेरे लिए बहुत ही ज़ौक़ व शौक़ का मौजू है। सर सैयद इकबाल कायद आज़म, एक फ़िक्री तसलसल और अमल का भी तसलसल, इसी पर गुफ्तगू होगी। और मैं एक बात इसमें कहना चाहूँगा प्रोग्राम के आगाज़ में कि अंबिया और आइमा को छोड़ के उनको तो स्ट्रेंथ खुदा की तरफ से होती है। मैं नहीं समझता कि दुनिया की तारीख़ में इस तसलसल के साथ कोई तीन शख्सियात और होंगी, सर सैयद, इकबाल और कायद आज़म। क्या खूबसूरत तसलसल है, क्या प्रोडक्टिव और मौसर तसलसल है जिसने तारीख़ पर अनमिट नकूश छोड़े। इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर ग़ुलाम शब्बीर साहब मौजूद हैं। आप हमारे मुल्क की एक मारूफ यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं। जो पहला प्रोग्राम था हमारा उसमें भी डॉक्टर साहब शरीक थे, बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू की थी आपने। प्रोफेसर डॉक्टर तथीर ज़ारा, आप भी हमारे मुल्क की मारूफ यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हैं, साहिब मुताला शख्सियत हैं और इंशाअल्लाह आज आपसे सुनेंगे। जी, प्रोफेसर डॉक्टर अतहर क़सीम साहब, वो जिन शख्सियात के इल्म का मैं मोतरिफ हूँ आप उनमें शामिल हैं। आप एक बहुत अहम कॉलेज के प्रिंसिपल हैं और इंतहाई साहिब मुताला शख्सियत। जी डॉक्टर साहब, अभी शुरू से मैंने कहा आप तीनों स्कॉलर्स हैं, आपकी बात ज़्यादा मुनासिब, ज़्यादा बेहतर, ज़्यादा मुस्तनद होगी। मेरा जो बहुत ही महदूद, वाक़ई महदूद मुताला है, लेकिन मैं किसी और एरा में, किसी और जोग्राफियाई ख़ित्ते में, किसी ज़माने में मुसलसल तीन ऐसी शख्सियात नहीं पाता जो जिनकी फ़िक्र इर्तका करते हुए एक ही मंजिल पे पहुंची हो, जिन्होंने काम किया हो और एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हुए एक मकसद हासिल किया हो। जी बहुत शुक्रिया। और मैं एक दफ़ा फिर ये इसको अप्रिसिएशन दूंगा कि सच टीवी जो है एक इंतहाई अहम मौजू पर, जो कि इस वक्त हमारी यूथ को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, यानी जो तशख़्ख़ुस का जो अलमिया है उससे जो हमारी यूथ दो चार है और बैसियत कौम हम खुद भी दो चार है, तो उस तशख़्ख़ुस को फर्म बेसिस फराहम करने के लिए ज़रूरी है कि अपनी तारीख़ से रुजू किया जाए। और इस हवाले से सच टीवी ने जो ये एक काविश जिसका आगाज़ किया है, ये बहुत यानी काबिल तारीफ़ काविश है। तो जैसा कि आपने अपने इंट्रो में बताया कि सर सैयद इकबाल और कायद आज़म ये एक फ़िक्री तसलसल का नाम है, तो ज़ाहिर है इसका स्टार्टिंग पॉइंट जो है वो सर सैयद ही हैं। तो इस हवाले से मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि फ़लसफ़ा तारीख़ नहीं
فلسفہ تاریخ بہت ضروری ہے اس موڑ کو سمجھنے کے لیے کہ تاریخ اپنا جو سفر شروع کرتی ہے کسی خاص جنکچر پہ، جب لائف کچھ ابسٹیکلز کا شکار ہوتی ہے، کچھ رکاوٹوں کا شکار ہوتی ہے، تو زندگی اس وقت خود ایک اجتہاد کرتی ہے. یہ ایک جنرل پرسیپشن ہے. لیکن یہ اسلامک پرسپیکٹو میں اجتہاد ویسے بھی ضروری ہے. تو اجتہاد کے جو ہے نا دو پہلو ہیں. یہ بڑا باریک نقطہ ہے جو میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کا ایک براڈر فریم ورک بنا ہوا ہے تھاٹ کا، اس تھاٹ کے اندر رہتے ہوئے آپ اجتہاد کرتے ہیں، زندگی کے کچھ ایلیمنٹس کو ری ایڈجسٹ کرتے ہیں، اس کو اڈیپٹ کرتے ہیں، اس کی جو ہے نا وہ ایڈجسٹیبلٹی کو آپ سیٹ کرتے ہیں. یہ ایک یعنی محدود اجتہاد ہوا کرتا ہے. یعنی آپ اس براڈر فریم ورک کے اندر رہتے ہوئے چھوٹی موٹی تبدیلیاں جو ہیں ان سے ہم آہنگ ہو رہے ہوتے ہیں. لیکن جس طرح کہ وہ ایک مارکسسٹ انٹرپریٹیشن آف ہسٹری ہے کہ جب مینز آف پروڈکشن چینج ہوتے ہیں تو ویلیوز لازماً افیکٹ ہوتی ہے. تو جس جنکچر پہ تاریخ کے جس دوراہے پر سر سید کو سامنا ہے تاریخ کی قوتوں سے، یہ وہ جنکچر ہے کہ جہاں ریلیٹیو اجتہاد یا وہ جو محدود فریم ورک کا جو اجتہاد ہوتا ہے اب اس کی ضرورت نہیں. اب براڈر جو ہے نا پرسپیکٹو میں خود اجتہاد کی فاؤنڈیشنز کو چیلنج کرنے کا وقت آ گیا ہے. یعنی اب ایک تو ویژن ہوتا ہے نا، اس ویژن کے اندر رہتے ہوئے آپ سوچتے ہیں. اب ویژن ایک نیو اینگل کی جو ہے نا وہ تلاش کر رہا ہے. تو سر سید اس لحاظ سے بر صغیر کے مسلمانوں میں سب سے بڑی ایک قد آور شخصیت ہیں کہ انہوں نے اتنا بولڈ سٹیپ لیا. انہوں نے اجتہاد کی کچھ بیسس کو بھی توڑا اور ایک نئے کنٹورز کے ساتھ انہوں نے مسلمانوں کو نئے چیلنجز سے عہدہ برا ہونے کے لیے جو ہے وہ ایک سوچنے کا موقع دیا. میں ایک ساتھ اس کے ساتھ جیسا کہ غالب سے جب وہ تقریض لکھوانے گئے نا اپنی کتاب کی آثار الصنادید کی، تو غالب نے کہا میاں آپ کن گڑے مردوں کو اکھاڑ رہے ہو. غالب نے تو غالباً ایک نظم لکھ دی تھی اس پہ اور بڑی یعنی زمانہ آپ کے سامنے یہ دیکھو نا یہ جو اسٹیم انجن. اچھا کیونکہ پروگرام کا موضوع متحمل نہیں ہوتا بہت تفصیل کا. اگر آئندہ ہم پروگرام کریں گے تو ان تین شخصیات سے پہلے غالب بھی لکھیں گے کیونکہ آپ نے اتنی ڈاکٹر صاحب صحیح بات فرما دی کہ اس پہ تو بہت ہی کم بات ہوتی ہے کہ سر سید کو اگر کسی نے چینج کیا تو غالب نہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس بہت ٹائم ہے. آپ تو پہلے پروگرام میں شریک ہوئے اور انشاءاللہ آپ تمام احباب سے بہت سنیں گے. وقفے سے قبل ہمیں اس سے پہلے کہ مہوش ہمیں روک دیں، ہم چاہ رہے ہیں تینوں پارٹیسپینٹ سے تھوڑا تھوڑا سن لیں. ڈاکٹر صاحبہ، ڈاکٹر تطہیر زہرا صاحبہ، ابھی وہ ایک فکری تسلسل کی بات کی اور کیا یہ تینوں شخصیات تھیں. ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھا آغاز کر دیا کہ سر سید نے پہلے تو روایتی سوچ تھی سر سید کی. اچھا اب یہ تقریباً تینوں شخصیات کے ساتھ ایسا ہے، قائد اعظم کے ساتھ بھی، اقبال کے ساتھ بھی، کہ پہلے ایک نیشنلسٹ اپروچ کے ساتھ یہ لوگ چلے، لیکن اس کے بعد پھر ایک ہی نتیجے پر خود ایک ایکسرسائز کر کے پہنچے. اور سر سید نے، وہ اقبال نے کہا تھا نا کہ کریں گے اہل نظر تازہ بستیاں آباد، میری نگاہ نہیں سوئے کوفہ و بغداد. تو سر سید تو وہ تھے جنہوں نے خود ایک تازہ بستی آباد کر دی. فرمائیے. تھینک یو. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ لوگوں کا بہت شکریہ ادا کروں گی اور اتنے زبردست انیشیٹو کے لیے. میرے لیے یہ بہت انسپائرنگ تھا جب میں نے یہ سنا کہ ماشاءاللہ سے پورا ایک اشرا آپ لوگ اس مقصد کے لیے وہ کر رہے ہیں، تو دیٹ واز ویری مچ امپریسو. اور دوسری بات یہ کہ ماشاءاللہ سے اتنی زبردست آپ نے بات کی ہے کہ یہ واقعہ ہی اگر ہم ہسٹری میں دیکھتے ہیں نا، انسانی تاریخ میں دیکھتے ہیں تو واقعی ہی ایسا نہیں ہے، کوئی ایسی اتنے تسلسل کے ساتھ تین شخصیات موجود نہیں ہیں کہ جو اپنی فکر، اپنے عمل اور پھر کامیاب عمل کے ساتھ جو اتنے مطلب ایک لحاظ سے، جس طرح آپ نے پہلے بھی کہا کہ پہلے اگر ہم سٹارٹ میں ان کی ایجوکیشن کو دیکھیں تو وہ بہت ایک نارمل وے میں لیتے ہیں ایجوکیشن، پھر اس کے بعد جب وہ ہائر لیول پہ جاتے ہیں تو اور زیادہ اچھے طریقے سے، لیکن جب وہ انٹرنیشنلی جاتے ہیں تو اس ٹائم پہ ان کے ٹرینڈز اور وہ جو ہاریزونس ہیں ان کے لیے نئے افق اوپن ہوتی ہیں، اور اس ٹائم پہ پھر وہ جو ایک انکلوسیو اپروچ آتی ہے تینوں میں. تو یہ بڑی ایک زبردست چیز ہے. اور اگر ہم ان کو اور ایک دوسرے خاص طور پہ جو سر سید ہیں ان کی جو شخصیت ہے
ان کا جو انداز ہے، ان کا جو دور اندیشی ہے، اور جو مسلمانوں کے لیے جو ان کا درد ہے، مطلب صرف ان کی فکر میں، ان کے کام میں نہیں جھلکتا، بلکہ وہ جو پوری ایک موومنٹ ہے جس کا تسلسل بعد میں پاکستان کی صورت میں سامنے آیا. لائک اگر ہم بات کریں تو یہ ایک پورا ایک سرکل ہے جو پاکستان کی تکمیل کے ساتھ کمپلیٹ ہو رہا ہے. بہت. ڈاکٹر اطہر قسیم صاحب، میں پڑھ رہا تھا کہ اقبال کو اگر ہم ان کو شروع سے دیکھیں تو اقبال کا جو بچپن ہے وہ سر سید کے عروج کا سمجھیں زمانہ ہے، ان کی درسگاہ کے عروج کا، بلکہ خود ان کا بھی. تو اقبال نے سر سید کے دور میں آنکھ کھولی یوں کہیے، اور میں نے پڑھا کہ خود ان کے استاد جو میر حسن تھے وہ سر سید سے بہت زیادہ متاثر تھے. تو شروع ہی سے اقبال نے سر سید کو سوچا، سر سید کو سنا، اور پھر معراج پہ یہ بات وہاں پہنچی کہ جب علامہ اقبال نے ایک نہیں دو نظمیں سر سید کے حوالے سے بڑی، اگر ان کو ہم پڑھیں، بانگے درہ میں ہیں یہ نظمیں، سید کی لوح تربت، سر سید احمد خان کی زبان سے کیا کچھ کہلوایا اقبال نے. اور اس سے نظر آتا تھا بعض اوقات ایک کنٹروورسی بھی ہوتی ہے کہ نہیں اقبال جو ہیں وہ سر سید سے نہیں بلکہ اکبر الہ آبادی کی اس سے تھاٹ سے تھے. خود یہ بات ایک بہت بالکل واضح نہیں ہے کہ کوئی سر سید اور اکبر الہ آبادی کی تھاٹ بھی ڈیفرنٹ تھی، لیکن اقبال کے اپنے کلام سے ہمیں لگ رہا ہے کہ وہ سر سید سے اپنے آپ کو جوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں. بہت شکریہ عابدی صاحب آپ کا، اور میری طرف سے بھی مبارکباد آپ کو اور آپ کے چینل کو کہ اتنے اہم موضوع پہ آپ نے یہ ٹاک شو ارینج کیا ہے اور ہمیں یہ موقع دیا ہے کہ ہم اس موضوع پہ اپنی گفتگو کر سکیں اور ہمارے ناظرین اور سامعین جو ہیں وہ بہت سی باتیں جان سکیں. جی، بلکہ ہم آپ ایسے دانشوروں کے شکر گزار ہیں. آپ تشریف لاتے ہیں. یہ آپ کو کریڈٹ جاتا ہے کہ آپ ایسے ٹاک شوز کو ارینج کرتے ہیں جو وقت کی ضرورت ہے، یا یوں کہہ لیجئے کہ حالات کی پکار ہیں. آپ نے سر سید احمد خان سے بات شروع کی ہے اور علامہ اقبال اور قائد اعظم کے ساتھ ان کو جوڑا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جن اکابرین کی ہم بات کر رہے ہیں یہ ایک مثلث ہے، اور اس مثلث کے جو تمام زاویے ہیں وہ بہت مضبوطی کے ساتھ باہم متصل ہیں. بہت صحیح. اور سر سید احمد خان کی شخصیت اتنی سحر انگیز شخصیت ہے کہ جو اپنا جادوئی اثر چھوڑتی ہے دوسروں کے اوپر. بے شک. اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت کم شخصیات ایسی ہوتی ہیں نو ڈاؤٹ کہ جن کا کام، جن کی فکر زمانے کے اندر بہت دور تک اپنے نقوش مرتب کرتی ہے. سوسائٹی کو ظاہر ہے وہ اپنے حصار میں لیتی ہے اور اپنی فکر سے وہ لوگ سوسائٹی کو تبدیل کرتے ہیں. سر سید احمد خان ان میں سے ایک ہیں. میں ایک مثال دے کے بات کو آگے بڑھاؤں گا، آپ کے سوال کی طرف آؤں گا کہ اس بندے کا ویژن دیکھیں جس نے آج سے تقریباً 150-200 سال پہلے یہ بات کہہ دی تھی کہ مسلمانوں کو جدید تعلیم کی ضرورت ہے اور مسلمان جدید تعلیم میں اغیار سے پیچھے ہیں. آج آپ دیکھ لیجئے کیا ان کی بات وہ سچ نہیں ہے؟ کیا آج ہمارا نوجوان، ہمارا طالب علم، ہمارے استاد، ہمارے محقق، ہمارے سائنسدان دنیا سے پیچھے نظر نہیں آتے ہیں؟ ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے. اور اگر خود سر سید کی کاوشیں نہ ہوتی تو پھر ہم کہیں نظر ہی نہ آتے. پھر ہم کہاں نظر آتے. صحیح. اس لیے میں سلام پیش کرتا ہوں ان کی بصیرت کو، صحیح، ان کے ویژن کو، جنہوں نے اس دور میں اس ضرورت کو محسوس کیا. اور غازی پور کی سائنٹیفک سوسائٹی سے لے کے قیام پاکستان تک کا سفر، بالکل صحیح، یہ ایک پوری ترتیب ہے. اور آپ کا یہ جو موضوع ہے یہ اس لحاظ سے بہت مکمل موضوع ہے کہ ان کے اندر جو فکری ربط ہے اس کو آج ہم بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جہاں تک حکیم الامت علامہ اقبال کی بات ہے، 1877 میں اقبال پیدا ہوتے ہیں اور 1876 میں قائد اعظم محمد علی جناح آتے ہیں. اچھا، یہ بھی ایک خوب اتفاق ہے کہ 1870 سے لے کے 1880 تک یہ جو 10 سال ہیں، یہ بہت اہم شخصیات پیدا ہوئی ہیں جو بعد میں ہندوستان کی تاریخ میں جن کا بڑا نام آتا ہے. اور وہ ہندو شخصیات بھی ہیں، مسلم شخصیات بھی ہیں. مولانا ظفر علی ڈاکٹر صاحب ہم ایک بریک لینا ہے، بریک کے بعد آپ کی بات ہم مکمل کریں گے. ایگزیکٹلی، بالکل ناظرین، بہت ہی خوبصورت اور اہم ٹاپک ہے اور اس پہ ڈسکشن کا آغاز بھی ہو چکا ہے. سلسلے کو ہم اسی طرح سے جاری رکھیں گے، لیکن اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। ससुर स्पेशल पासबान मिल्लत में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। मौजूद शख्सियात हमारे साथ मौजूद हैं और बहुत ही खूबसूरत टॉपिक जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, तो हम ज़रूर चाहेंगे कि आप लोग भी इसमें पार्टिसिपेट करें, अपनी राय का इजहार करें, हमारे मौजूद मेहमानों से बात करना चाहें तो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव कॉल के जरिए नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। इसके साथ ओवरसीज़ जो भी हमें ज्वाइन करना चाहे, अपनी राय का इजहार करना चाहे, हमारे मौजूद मेहमानों से कोई सवाल करना चाहे, कुछ पूछना चाहें, कुछ जानना चाहें, तो डेफिनेटली आप लोग लाइव कॉल कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। जी आबिद साहब। जी डॉक्टर अतर वसीम साहब, इकबाल के हवाले से मैं बात करना चाह रहा था कि हकीमुल उम्मत अल्लामा इकबाल सर सैयद अहमद ख़ान से बहुत ज़्यादा इंस्पायर थे और मुतासिर थे, और उन्होंने खराज तहसीन पेश किया अपनी शायरी के ज़रिए भी। आपने जो भी बात फरमाई कि इकबाल के ऊपर शायद कुछ लोग ये कहते हैं कि वो अकबर इलाहाबादी से मुतासिर थे, इसमें कोई शक नहीं है कि जो ज़रीफ़ाना शेर अकबर इलाहाबादी कहते थे अंग्रेज़ तहज़ीब के ख़िलाफ़, अल्लामा इकबाल ने भी उसी तरह के शेर इब्तदा में कहे हैं। जी जी। जैसे औरतों की तालीम के हवाले से बात हो जाए या नई तहज़ीब के हवाले से बात हो जाए, तो इकबाल और अकबर इलाहाबादी में हमें मुमासलत नज़र आती है। लेकिन बाद में अकबर इलाहाबादी का दायरा कार वहीं तक रह गया, जबकि अल्लामा इकबाल यूरोप के सफ़र पर गए तो उनकी शायरी का रुख जो है वो तब्दील हो गया, वो दौर चेंज हो जाने से। बिल्कुल सर। लेकिन मैं ये बात यहाँ पे कहना मुनासिब समझता हूँ कि अकबर इलाहाबादी अगरचे यूरोपी तहज़ीब के बहुत ख़िलाफ़ थे बहैसियत हिंदुस्तानी मुसलमान, और सर सैयद ये बात जान चुके थे कि यूरोप से या अंग्रेज़ से मुखालफत का या लड़ाई का कोई फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि उनकी अच्छी बातों को सीखने से ही हम भी तरक्की कर सकेंगे। आखिरकार अकबर इलाहाबादी भी ये बात कहने पे मजबूर हो गए थे, वो जो सैयद काम करता है, बाकी सब बातें करते हैं और सैयद काम करता है, तो सर सैयद के वो भी मोतरफ हो गए थे। और अल्लामा इकबाल, सर सैयद और कायद आज़म, जब हम इन तीन शख्सियात का जिक्र करते हैं तो आबिदी साहब मैं समझता हूँ कि इन तीनों के अंदर एक कदर मुश्तरक जो है वो ये है कि तीनों ही हिंदुस्तान के मुसलमानों की आज़ादी, उनकी खैर ख़ाही, उनकी फ़लाही तरक्की, उनकी इल्मी तरक्की के ख़्वाहां थे। हर एक ने अपने अपने अंदाज़ में ये काविश और कोशिश की है। सर सैयद अहमद ख़ान ने इल्मी सतह पे बहुत ज़्यादा मेहनत और कोशिश करके मुसलमानों को तालीम के मैदान में आगे आने की दावत दी। अल्लामा इकबाल की जो फ़िक्र अंगेज़ और इनकलाब आफरीन शायरी है, उसने कमाल ही कर दिया। हिंदुस्तान की तारीख़ में कोई ऐसा शायर हमें नज़र नहीं आता जो अल्लामा इकबाल के पाए का हो। बिल्कुल। और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिनकी बेदाग शख्सियत ने, बलवलांगेज़ शख्सियत ने सियासत के मैदान में वो कारहाय नुमायाँ कर दिए कि जिनका ना हिंदू तसव्वुर कर सकते थे ना अंग्रेज़ तसव्वुर। बिल्कुल बिल्कुल सही। और डॉक्टर साहब, जब हम सर सैयद के मिशन को देखते हैं कि कहते हैं ना कि सबसे पहले दो कौमी नज़रिए की जो असल बात की वो सर सैयद अहमद ख़ान ने की, जब वो बनारस में हिंदू मुस्लिम फ़साद हुए, उर्दू के ख़िलाफ़ फ़साद हुए, तो सर सैयद इस नतीजे पर पहुँचे कि ये दो कौमें अब एक साथ चल नहीं सकती। लेकिन उनके सामने उस तरह से मुल्क का एक वाज़े खाका नहीं था। जिस नतीजे पे पहुँचे, जो अभी डॉक्टर साहब ने कहा कि मुसलमानों को तालीम में आगे बढ़ना चाहिए, तो ये जो अलीगढ़ कॉलेज आपने कायम किया, ये मैं कहता हूँ अगर ये सर सैयद, इकबाल और कायद आज़म को कोई एक चीज़ एक लड़ी में पिरोएगी तो ये MAO कॉलेज या अलीगढ़ सर सैयद की कायम कोई यूनिवर्सिटी थी। कि आपने यूनिवर्सिटी कायम की, अल्लामा इकबाल ने उसके लिए चंदे भी जमा किए, उसको यूनिवर्सिटी बनाने में अहम किरदार अदा किया, फिर आप वहाँ आपने विज़िट्स की और उसके कई शोबों के, उर्दू, फ़ारसी, फ़लसफ़े के शोबों के आप मेंबर रहे, आपने लेक्चर दिए वहाँ। और कायद आज़म तो अलीगढ़ के बगैर तसव्वुर ही नहीं करते थे। अलीगढ़ को उन्होंने अपना बर्रे सगीर पाक व हिंद का मुसलमानों का असलहा खाना करार दिया। तो ये अलीगढ़ की तहरीक इन तीनों को आपस में भी जोड़ती है, फरमाइए। जी, वो मैंने शुरू में अर्ज़ किया ना कि एक नया अहद है जिससे ओहदा बरा हो रहे हैं मुसलमान, यानी एक इतना बड़ा चैलेंज है जो वेस्टर्न इम्पीरियलिज़म का चैलेंज है। और वो इम्पीरियलिज़म जो है वो बड़ा यानी दो शाखा है। वो दो शाखा इस सेंस में है कि एक तो वो पॉलिटिकल हेजमोनिक है पॉलिटिकली, और दूसरा उसके साथ एक एपिस्टमसाइड का एलिमेंट है। एपिस्टमसाइड क्या होता है कि हर अहद और हर ज़माने और हर कम्युनिटी का एक इल्मी तरीक़ा कार होता है चीज़ों को समझने का, इसे एपिस्टेमोलॉजी कहा जाता है।
اب جو ویسٹرن اپسٹمالوجی ہے اس کا ایک اپنا فریم ورک ہے، وہ مذہب کو تج کر کے وہ پھر ایک انلائٹنمنٹ موومنٹ سے ہوتے ہوئے سائنٹیفک اور انڈسٹریل ریولوشن کو پہنچے، اور پھر ان کا جو اپسٹمالوجیکل فریم ورک ہے وہ مذہب کو بالکل نکال دیتا ہے، اور وہ ایک پازیٹیوسٹک ہے کہ دنیا جو ہے نا اس کو سائنٹیفک نقطہ نظر سے دیکھا جائے۔ صحیح۔ اب جب وہ آیا ہے تو وہ کیا کر رہے ہیں کہ ایک تو ان کا ملٹری کا امپیریلزم ہے، یعنی ملٹریلی وہ کنکویسٹ کر رہے ہیں، اور دوسرا جو فکری طور پہ جو وہاں کی، جیسا کہ ایڈورڈ سعید نے لکھا ہے اورینٹلزم میں، کہ وہ جو نیٹو انٹلیکچوئل ٹریڈیشنز ہیں، کلچرل ٹریڈیشنز ہیں، ریلیجیس ٹریڈیشنز ہیں، ان کا قتل کرتے جا رہے ہیں۔ تو بڑی اہم آپ نے بات اور کی، یہ تینوں شخصیات جو ہیں وہ اس کے سامنے ایک پہاڑ بن کے کھڑی ہیں۔ جی اس سینس میں جو سر سید نے پوزیشن لی ہے، تو میں سر سید کی سنسیریٹی کا تو کما حق ہو فین ہوں، کہ جو سنسیریٹی آف پرپز ہے، مقصد ایک ہے کہ مسلمانوں کی فلاح چاہیے۔ وہ جو 1857 کی جو جنگ آزادی ہوئی ہے اس کا جو ایک بلڈ کارڈنگ جو ہے سین سامنے ہے، تو سر سید بہت اس سے پریشان ہوئے۔ انہوں نے یہ بھی سوچا کہ وہ ایجپٹ چلے جائیں، یہاں سے نقل مکانی کر جائیں، یعنی اتنا ڈسگریس فیل کر رہے تھے، لیکن انہوں نے سوچا کہ نہیں، اس وقت میری قوم کو میری ضرورت ہے، تو انہوں نے سٹے کیا اور ایک سٹرگل کا آغاز کیا۔ اب یہ ایک الگ بات ہے کہ سر سید کا جو ماڈس اپرنڈی ہے، جو طریقہ کار ہے، اس کو پازیٹیولی یا نیگیٹیولی ڈسکس کرنا ہمارا حق ہے، اور ہمیں کرنا چاہیے کہ ان سے کیا غلطیاں ہوئیں، اور کیا ایک طرف تو انہوں نے قوم کا قبلہ درست کیا کہ جو ٹریڈیشن کے کلچز میں پھنسی ہوئی قوم تھی ان کو، یعنی وہ جو بند دروازے اور ایک تعفن زدہ ماحول تھا، دروازے کھول دیے کہ اب ہوا آ رہی ہے اور وہ تعفن ختم ہو رہا ہے۔ جب وہ تعفن ختم ہو رہا ہے تو نیو تھاٹ ایمرج ہوں گے۔ اس لحاظ سے میں دیکھتا ہوں تو اقبال جو ہے بے شک وہ سر سید کی سنسیریٹی آف پرپس سے اتفاق کرتے ہیں، لیکن سر سید کا جو ویژن ہے، یعنی ہول سول ایکسیپٹنس آف ویسٹرن ماڈرنزم اپنی ٹریڈیشن کی قیمت پر، اس پر جو ہے اقبال سر سید سے اپنا زاویہ نگاہ الگ رکھتے ہیں۔ جب انہوں نے علی گڑھ یونیورسٹی کے طلبہ کے نام جو ایک نظم لکھی کہ اوروں کا ہے پیام اور میرا پیام اور ہے، عشق کے درد مند کا طرز کلام اور ہے، کہتے ہیں نا کہ وہ طائر زیر دام کے نالے تو سن چکے ہو تم، یہ بھی سنو کہ یہ بھی سنو کو نالائے طائر بام اور ہے۔ وہ طائر زیر دام ہیں، وہ مغرب کی، یعنی ایک وہ ظاہر ہے وہ دور ایسا ہے، اصل میں زمانے کا بھی فرق ہے نا، کیونکہ ڈاکٹر صاحب اگر وہ اس وقت سر سید احمد خان اسباب بغاوت ہند نہ لکھتے، انگریزوں سے کچھ قدرے قربت پیدا نہ کرتے، تو انگریز تو یہ فیصلہ کر چکے تھے۔ ڈاکٹر صاحب آپ بھی فرمائیں کہ انگریز یہ فیصلہ کر چکے تھے کہ مسلمانوں کو ہر لحاظ سے ختم کرنا ہے، یا کم از کم ان کو ثقافتی طور پہ، تعلیمی طور پہ ختم کرنا ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب کی بات ٹھیک ہے، ان کی جو رائٹنگز ہیں سر سید کی، ان کے مقالہ جات ہیں، ان کی تفسیر قرآن ہے، اس سے بہت سے دانشوروں نے، علماء نے اختلاف کیا، لیکن جو انہوں نے اس وقت نسخہ تجویز کیا، وہ تو ڈاکٹر صاحب بھی مانتے ہیں کہ اس زمانے کے مطابق نسخہ وہ ٹھیک تھا۔ ڈاکٹر صاحب جی فرمائیں۔ ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ جس زمانے جو اس ٹائم پہ چیزیں چل رہی ہوں، اس سے جو بھی تھوڑا سا ڈفرینٹ بات کرتا ہے، کوئی ریفارمز کی بات کرتا ہے، کوئی ریشنلائزیشن کی بات کرتا ہے، انٹرپریٹیشن کی بات کرتا ہے، تو اس کو ہمیشہ نیگیٹو لیا جاتا ہے۔ وہ اس ٹائم پہ، یہ بعد میں وقت ثابت کرتا ہے کہ وہ ٹھیک تھا۔ یہ مطلب ہم اگر اینشینٹ ٹائم سے بھی دیکھیں تو اب تک یہ ایسے ہی ہے۔ اب وہ جو ٹائم تھا، اس ٹائم پہ یہ جو ریشنلائزیشن کی موومنٹ تھی، ریفارمیشن کی موومنٹ تھی، اور پھر پہلے آپ نے ذکر کیا کہ علی گڑھ موومنٹ کا ان سب چیزوں کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے۔ دیکھیں سٹارٹ سے وہ ایک فکر ہے ان کے اندر، درد ہے مسلمانوں کا کہ یہ بہت پیچھے رہ گئے ہیں، اس کی نسبت جو بہت سے ہندو ہیں وہ آگے بڑھ گئے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو وار ہے اس کا یہ سینیریو ہو گیا ہے، اب مسلمانوں پہ جو دوہری ہے وہ مصیبت نازل ہو رہی ہے۔ تو پہلے تو انہوں نے اس کو اپنی تحریروں کے ذریعے اس گیپ کو برج کرنے کی کوشش کی نا،
کہ مسلمانوں اور انگریزوں کے درمیان تعلقات کسی طرح نارملائز کیے جائیں. اچھا پھر یہیں پہ نہیں, اس کے بعد پھر انہوں نے پریکٹیکلی وہ جو اچھا اور مذہبی طریقے سے بھی ہم, جس کی وجہ سے ان کو ملحد بھی کہا گیا, کافر بھی کہا گیا, ٹھیک ہے, کہ مذہبی طریقے سے. اچھا یہ بھی ایک قدر مشترک ہے, یہ اقبال کو بھی کہا گیا اور قائد اعظم کو بھی کہا گیا. اس وقت کے لوگوں کے اپوزٹ جو بات کی جاتی ہے نا, ان کو پھر ایسے ہی کہا جاتا ہے, ان کو وہ باغی تصور کیا جاتا ہے جو عقل کی بات کرتا ہے, جو دلیل کی بات کرتا ہے. تو یہاں پہ بھی یہی ہوا. تو اس کے بعد پھر اچھا پہلے اخبار کے تھرو, پھر اس کے بعد اپنی انڈیویجول رائٹنگز کے تھرو, پھر اس کے بعد صرف رائٹنگ تک ہی محدود نہیں رہے, بلکہ پھر انہوں نے وہ جو اسکول مراد آباد میں, اور پھر اس کے بعد سائنٹیفک سوسائٹی اور سو آن آگے پھر علی گڑھ تک, اور یہ پورا جو موومنٹ چلی. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مطلب وہ ایک اگر یہ علی گڑھ کی ریفارمیشن موومنٹ نہ ہوتی تو شاید وہ یوتھ ہی تیار نہ ہوتی, جس کو اقبال میسیج دیتے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. ڈاکٹر اطہر قسیم صاحب, ابھی ڈاکٹر صاحب نے ایک بات کی اور میں متفق ہوں اس سے کہ جو سر سید کی رائٹنگز تھیں وہ دو قسم کی تھیں, ایک مذہبی تھی, ایک مذہبی و ادبی کہہ لیں ان کو, اور دوسری قوم کو ایک وہ جو ایک مایوسی تھی, اور پریکٹیکلی بھی جو ہندوؤں سے وہ پیچھے رہ گئے تھے, کہتے ہیں نا 100 سال پیچھے تھے ہندوؤں سے مسلمان, اس سے نکالنے کی جو ان کی تحریک تھی. مجھے مختار مسعود کی جو ان کی آخری کتاب ہے وہ علی گڑھ کے بارے میں, دو زیادہ طویل جو ان کے اس میں مضمون ہے وہ علی گڑھ کے بارے میں ہے. اس میں انہوں نے لکھا, وہ خود علیق تھے, تو انہوں نے یہ لکھا مختار مسعود نے کہ ہمیں علی گڑھ میں پڑھتے ہوئے ایک مسلم فکر اور جو ایک روایتی مسلم ٹریڈیشن تھی وہ تو نظر آئی, یہ ہم سنتے ہی رہے کہ سر سید نے کوئی تفسیر بھی لکھی ہے اور اس میں کوئی مختلف چیزیں لکھی ہیں. وہ کہتے ہیں ہم تو جب علی گڑھ کی مسجد میں جاتے تھے تو وہاں جو لیکچر یا درس یا جو نماز ہوتی تھی وہ تو وہی ہوتی تھی, ہم نے تفسیر والا سر سید علی گڑھ میں نہیں دیکھا. یہ تو اس کا مطلب ہے وہ بھی جانتے تھے کہ میں جو بات کر رہا ہوں وہ تو آنے والے لوگ اور انٹلیکچوئلز پڑھیں گے, لیکن جو عملی طور پر مجھے قوم کی رہنمائی کرنی ہے وہ اسی بے شک تازہ بستی تو آباد کی ہے لیکن اسی کلچر میں رہتے ہوئے کرنی ہے. اور مختار مسعود کی یہ گواہی بڑی وقیع اور بڑی مستند گواہی ہے. جی آپ نے بجا فرمایا. بنیادی بات یہ ہے یہاں پہ جو ہمیں مد نظر رکھنی چاہیے کہ سر سید احمد خان جس زمانے میں مسلمانوں کو تعلیم کی طرف اور جدید تعلیم کی طرف بلا رہے تھے, تو بعد میں علامہ اقبال نے فرمایا نا کہ آئین نو سے ڈرنا, طرز کہن پہ اڑنا, منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں. تو وہ ایک کٹھن مرحلہ تھا, کسی نئی چیز کو اڈاپٹ کرنا, تسلیم کرنا, فکری طور پہ اس کو لے کے آگے چلنا, یہ بہت مشکل کام تھا. نتیجہ یہ ہوا کہ سر سید احمد خان کی تحریک علی گڑھ, جس کو ہم مقصدیت کی تحریک بھی کہتے ہیں, اس نے ادب کے اندر بھی بڑا کنٹریبیوٹ کیا ہے, سیاست کے اندر بھی, سماج کے اندر بھی. لیکن آپ دیکھیں کہ اس تحریک کا ایک رد عمل یہ سامنے آیا تھا کہ مذہبی جو قوتیں تھیں وہ بھی مضبوط ہو گئی تھیں. علماء دیوبند کو دیکھ لیں آپ, ندوۃ العلماء کو دیکھ لیں, یہ ساری وہ تحریکیں ہیں جو علی گڑھ کے رد عمل کے طور پر سامنے آتی ہیں. اچھا, انہیں بھی مضبوطی اور ریفارم کی طرف جانا پڑا. اور خاص طور پہ ایک بات یہ کہ جب سر سید کے احمد خان کے اوپر فتوے لگ رہے تھے تو ظاہر ہے کہ وہ فتوے اسی لیے لگ رہے تھے کہ یہ بندہ ہمیں مشرقیت سے اور اسلامائزیشن سے دور کر رہا ہے اور یہ ایک انگریز کی بے جا تقلید کی طرف لے کے جا رہا ہے. لیکن دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں کہ سر سید احمد خان کی صحبت خاص میں شبلی نعمانی سامنے آتے ہیں, الطاف حسین حالی سامنے آتے ہیں, ڈپٹی نذیر احمد سامنے آتے ہیں, مولوی عنایت اللہ سامنے آتے ہیں, مولوی چراغ علی سامنے آتے ہیں, اور محسن الملک اور وقار الملک کی تربیت ہوتی ہے. اور پھر سر سید غالب سے ہمیں جوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں. جی پیچھے سے آپ لنک دیکھیں. اچھا, اب سر سید احمد خان کے تربیت یافتہ مولانا حالی جو غالب کے شاگرد ہیں براہ راست, اور جب وہ آتے ہیں اس طرف شاعری کی طرف, اور شاعری بھی کون سی, مسدس حالی کی شاعری, جس میں وہ سر سید احمد خان کے مشورے پر وہ نظم لکھتے ہیں. تو آپ سر سید کا یہ بیان بھی تو مد نظر رکھیے نا, جس میں وہ کہتے ہیں کہ جب میں اللہ کے حضور پیش ہوں گا تو اللہ مجھ سے پوچھے گا کہ سید احمد میں نے تمہیں زندگی دی تھی, تو نے کیا کیا میرے لیے,
تو میں کہوں گا کہ یا خدا مجھ سے اور تو کچھ نہیں ہو سکا، میں حالی سے مسدس لکھوا آیا ہوں۔ کتنی بڑی بات ہے، اور وہ ایک بڑی روایتی اور اسلام کا شکوہ اور عظمت کیا اس کے رفتہ اندر وہ عظمت رفتہ کی یاد ہے، اور خاص طور پہ مسدس حالی کے بعد وہ جو ایک یوں کہہ لیجئے کہ عرض پیش کی گئی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حالی کی طرف سے، شبلی نعمانی کی وہ کتاب جو سیرت النبی ہے، آپ اس کو کیسے سائیڈ لائن کر سکیں گے ہماری اسلامی تاریخ میں اور ادبی تاریخ میں؟ یہ وہ کارنامے تھے جن کے اوپر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ صرف انگریز کی اس بے جا تقلید کے قائل نہیں تھے، بلکہ وہ اپنی مشرقیت کو، اپنی اسلامی سوچ کو بھی ساتھ ساتھ لے کر چلنے کے قائل ہیں۔ ان کی ٹیم ساری ایک اکٹھا سفر ڈاکٹر صاحب آپ کی بات کو آگے بڑھاتے بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد کنٹینیو کریں گے۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، سسرا اسپیشل پاسبان ملت میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ اپنے معزز مہمانوں سے بہت ہی خوبصورت ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے۔ جی عابدی صاحب۔ جی ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر اطہر قسیم صاحب اپنی بات مکمل کر لیجئے۔ خان کی اور ان کی اس سوچ کی جس پر اعتراضات بھی ہوئے تھے، جب ہم دیکھتے ہیں 1857 کی وہ جنگ آزادی جس کو انگریز غدر کے نام سے پکارتا ہے، اس وقت سر سید احمد خان انگریز کی نوکری بھی کر رہے ہیں اور سب جج کے عہدے پر فائز ہیں بجنور میں، لیکن جب وہ آتے ہیں اصلاحی تحریک کی طرف، اپنی مقصدیت کی تحریک کی طرف، تو پھر وہ ظاہر ہے کہ مسلمانوں کی فلاح چاہتے ہیں، اپنے ہندوستان کے مسلمانوں کو خاص طور پہ وہ انگریز کے مقابلے میں کھڑا کرنا چاہتے ہیں۔ شبلی نعمانی نے یہ بات ایک جگہ لکھی ہے عابدی صاحب کہ ہم لوگ جو تھے سر سید کی صحبت سے جو فیض پاتے تھے، ہم نے یہ مشاہدہ کیا ہے کہ سر سید احمد خان کے اندر جذبہ وطن، جذبہ محبت، جذبہ ہمدردی یہ قدرتی طور پہ تھا، اور ہم میں یہ جذبے شاید مصنوعی طور پر ہم نے اپنے اندر پیدا کیے تھے۔ اور انہوں نے مثال بہت خوبصورت دی ہے، انہوں نے کہا کہ سرمگی آنکھ کا حسن اور ہوتا ہے اور سرما لگائی گئی آنکھ کا حسن اور ہوتا ہے۔ تو سر سید احمد خان کو وہ اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں ودیت کی تھیں جس کی بنیاد پر انہوں نے آج تک ظاہر ہے ان کا نام زندہ ہے، اور سر سید کی مخالفت کرنے والے کہیں دکھائی نہیں دیتے۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ ڈاکٹر غلام شبیر صاحب، مجھے بہت مماثلتیں نظر آتی ہیں دونوں کی شخصیات میں، اور ظاہر ہے اس پروگرام میں اشارے ہی کیے جا سکتے ہیں، پھر آگے تحقیق کرنے والے اور بہت سی کتابیں موجود ہیں، اب تو نیٹ پہ ڈاکومنٹریز بھی موجود ہیں، وہ دیکھیں اور کتابیں پڑھیں۔ مجھے ابھی ڈاکٹر صاحب نے ایک بات کر دی، وہ میں نے ایک ریمارکس کی صورت میں کر کے بات کو آگے بڑھانا تھا۔ ڈاکٹر صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ سر سید احمد خان نے اپنے کسی کام پہ فخر نہیں کیا اور کہا کہ میں خدا کے حضور پیش ہوں گا تو میں حالی سے جو مسدس میں نے لکھوائی تھی میں اس کو پیش کر دوں گا۔ مجھے قائد اعظم کا اقبال کے بارے میں ایک بہت خوبصورت کوٹ یاد آ رہا ہے کہ جب انہوں نے ان کی غالباً ڈیتھ اینیورسری پہ ایک میسیج دیا تھا، بلکہ ایک کانفرنس سے خطاب کیا تھا، اس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں ایک ملک کی ہم جد و جہد کر رہے ہیں اور وہ ملک ہم حاصل کریں گے۔ اگر میں نے وہ ملک حاصل کر لیا اور اس ملک کو حاصل کرنے کے بعد آئیڈیل آف سٹیٹ، انہوں نے کہا کہ ایک ایسی مثالی مملکت ہم نے حاصل کر لی، اس کو حاصل کرنے کے بعد اگر مجھے دو چیزیں پیش کی جائیں، ایک یہ پیش کیا جائے کہ اس ملک کی رولرشپ، انہوں نے کہا یعنی حاکمیت، حاکم ہونا، اور دوسرا اقبال کا ورک، تو میں اقبال کے ورک کو، اقبال کے کام کو منتخب کر لوں گا۔ ابھی پاکستان بننا ہے اور ان کو تو عزم تھا، ان کو تو یقین تھا کہ پاکستان بنے گا۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی شخصیت قائد اعظم کا، ایک اور ٹاورنگ پرسنالٹی کو بہت بڑا خراج تحسین۔ جی یہ بہت عمدہ ٹریبیوٹ ہے قائد اعظم کی طرف سے، جو اس بات کی طرف دلالت کرتا ہے کہ قوم کو جو اسلام ایک ریلنگ کرائی بنایا ہے اقبال نے، بالکل تو یہ اقبال کی شاعری ہے جس نے سب کانٹیننٹ کے مسلمانوں کے لیے اسلام کو ایک ریلنگ کرائی بنایا اور سب اس پہ مجتمع ہو گئے ایک مشترک منزل کی جستجو کے لیے۔ لیکن جس طرح آپ یہ عرض کر رہے تھے نا کہ اقبال جو ہے وہ اکبر الآبادی سے انسپائرڈ ہوئے سر سید کی بجائے، ایک یہ رائے ہے، یا
मुख्तार मसूद साहब का आपने ज़िक्र किया, तो एक चीज़ मैं आपको अर्ज़ करता चलूँ कि किसी बड़ी शख्सियत का अदबी पैराए में एनालिसिस करना ये उसके साथ नाइंसाफ़ी है, क्योंकि अदब जो है वो फीलिंग्स का नाम है, एहसासात का नाम है। किसी शख्सियत को तोलने के लिए उसकी शख्सियत को कंक्रीट पैराए में एक साइंटिफिक फार्मूलेशन होनी चाहिए, और ये वही कर सकता है जो स्कॉलर ऑफ हिस्ट्री हो या वो स्कॉलर ऑफ जो है वो रिलीजन हो, जो उसकी रूट से आगाह हो। तो इस लिहाज से देखा जाए ना तो डॉक्टर इकबाल अहमद, जो इब्न खल्दून ऑफ मॉडर्न टाइम्स कहलाते हैं पूरी वेस्टर्न वर्ल्ड में, उन्होंने एक बड़ा खूबसूरत जो है वो एनालिसिस पेश किया कि जब पहल यानी मुस्लिम वर्ल्ड का जो है वो कन्फ्रंटेशन हुई है यानी वेस्ट से, तो ये इतना बड़ा प्रेशर था वेस्ट का कि इसने मुसलमानों के डिफेंसिव जो इंस्टिंक्ट्स थे ना, जो दिफाई जबिल्लतें थीं, उनको भड़का दिया, बजाय इसके कि वो एक ठंडे दिल से अपनी ट्रेडिशन का एक पूरा हिस्टोरिकल सर्वे करते और फिर जो जदीद चैलेंजेस हैं उनका सर्वे करते, अपनी ट्रेडिशन को उससे हम आहंग करने की कोशिश करते। हुआ क्या कि उन्होंने उनको अपनी ट्रेडिशन के सर्वे की तरफ जाने ही नहीं दिया। इल्ज़ाम तर इल्ज़ाम, इल्ज़ाम दर इल्ज़ाम कि ये मज़हब तो एंटी सिविलाइजेशन है, ये मज़हब तो जो है ये एंटी कल्चर है, ये मज़हब तो एंटी साइंस है, ठीक है ना, ये इतने इल्ज़ामात हैं। तो इकबाल अहमद कहते हैं कि इसने क्या किया, जैसे सैयद अमीर अली है, सर सैयद है, तो जो हमारे फर्स्ट फेज़ के मुस्लिम मॉडर्निस्ट हैं ना, उनकी सारी तवानाइयाँ जो है वो उसी डिफेंसिव इंस्टिंक्ट्स को जो है ना वो एक्सप्लोर करने में बर्बाद हुई। सही। अब जैसे वो एक पंजाबी की हिकायत है ना कि किसी ने किसी से कहा कि भाई वो तेरा कान कुत्ता ले गया, तो उसने अपने कान को नहीं देखा, कुत्ते के पीछे भाग पड़ा। तो उधर जब इल्ज़ाम लग रहे हैं तो हम अपनी ट्रेडिशन को तो देख नहीं रहे, लेकिन जो इल्ज़ाम है उसको जवाब देने के लिए हम भागे जा रहे हैं ना उसके पीछे। अब जिस तरह सर विलियम म्योर ने लाइफ ऑफ मोहम्मद लिखी, जिसका जवाब सर सैयद ने बड़ी कमिटमेंट से अपना घर, अपनी लाइब्रेरी बेचकर जो है वो लंदन गए कि वहाँ मुझे वो सोर्सेज मिलें जिनसे मैं अपनी ट्रेडिशन को एक्सप्लोर करूँ। लेकिन सर सैयद ही वॉज नॉट अ स्कॉलर ऑफ इस्लाम। अब जो उसने जवाब लिखा है, तो उस जवाब को जब मैं वो मकालात सर सैयद पढ़ता हूँ तो मुझे गालिब का शेर याद आता है कि क्यों न ठहरे हदफ़े नावक के, क्यों न ठहरे हदफ़े नावक के बेनाम के हम खुद उठा लाते हैं जो तीर खता होता है। यानी वो ऐसा जवाब है, इतना अपोलोजेटिक जवाब है कि वो कहता है कि आपकी तो हदीस के अंदर बड़ा तजादात है, तो वो पूरे इल्मुल हदीस जो है ना उसकी नफ़ी करते हुए नज़र आते हैं। वो मौजज़ों के ऊपर बात करते हैं तो वो उनकी यानी क्या करते हैं कि वो जो पूरा वेस्टर्न जो लाइफ स्टाइल है, जो वेस्टर्न जो मोड ऑफ थाट है, उससे हम आहंग करने के लिए कैंची लेकर बैठ गए अपनी ट्रेडिशन के पर। जी सही बात है, लेकिन वो बात यही हो रही है ना डॉक्टर साहिबा कि सर सैयद अहमद ख़ान ने, डॉक्टर साहब ने बहुत सही बात की कि जो एक यूरोप का गलबा था और वो ये कहते थे कि हम इनको इंसान बनाने चले हैं, मुख्तसर अल्फाज में वो यही कहता था। हालांकि वो तोपों के ज़रिए और जहाज़ों में बड़े बड़े वो असला खाने लेके आके तो वो नहीं बनता ना। और फिर अरब ये सब कॉन्टिनेंट की जो दौलत, वो ट्रिलियन पाउंड जो है वो लूट के ले गए, तो वो इंसान बनाने के लिए तो नहीं आए थे, दौलत लूटने आए थे। लेकिन वो बहरहाल उनका हथियार यही था कि हम महज़्ज़ब बनाने आ रहे हैं एशियंस को। तो उसके फिर जवाब में कहीं ना कहीं तो दिफाई पोजीशन होनी थी, और शायद उस दिफा के बाद फिर हम ऑफेंस पे भी गए। इकबाल तो ऑफेंस पे गया ना, इसमें तो कोई शक नहीं। तो वो ट्रेडिशन सर सैयद से फिर आगे बढ़ी, तो ये तो ट्रिब्यूट सर सैयद और फिर बाद में इकबाल का है कि उन्होंने जो परचम है या टॉर्च जो है फिर कायदे आज़म को थमाई उन्होंने। बिल्कुल। और ये जो सिर्फ फ़िक्री तसलसल इनका सिर्फ हमें ही नहीं नज़र आता, बल्कि ये जिस तरह एक दूसरे को एक्नॉलेज कर रहे हैं। और जैसे इकबाल कह रहे हैं सर सैयद के बारे में कि सर सैयद एक बहुत बड़े मुदब्बर थे और उसके बाद हमें मुस्लिम उम्मा को कोई ऐसा लीडर नहीं मिला। और फिर जब कायदे आज़म की बात होती है तो वो जिस तरह उनको खतूत लिख रहे हैं पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन के लिए और जितना ज़्यादा उन पर ट्रस्ट कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें ये सजेस्ट करती हैं कि वो एक दूसरे को स्ट्रेंथन कर रहे हैं, एक्नॉलेज कर रहे हैं
اور وہ اپنے آپ کو یہ ان چیزوں پہ لائک وہ ایک یونائٹ کر رہے ہیں کہ ہمارا جو ٹارگٹ ہے وہ کیا ہے. اور اس میں بھی اگر آپ پریویسلی بھی ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ مطلب کریٹیسزم بھی ہے, لیکن یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو کریٹیسزم نہیں ہے ان ہستیوں کی ایک دوسرے کی طرف, بلکہ علامہ اقبال ایک جگہ پہ کہتے ہیں کہ یہ اتنے ایسی شخصیت ہیں کہ جن کی دور اندیشی اور جن کا جو وین ہے ان پہ کوئی وہ کسی چیز پہ کوشچن نہیں کیا بلکہ جا ایک سکتا. نظم میں تو اقبال نے انہیں سید گوہر والا جی کہا, یعنی ایک ایسا لقب دیا کہ ابھی بھی سر سید کے لیے اس سے بہتر لقب ہم نہیں پا سکتے. تو وہ کہ ان کے جو ڈفرینٹ ٹاپکس ہیں جس پہ انہوں نے بات کی ہے اس پہ بات تو کیے جا سکتے ہیں, لیکن ان پہ تنقید نہیں کی جا سکتی کہ وہ ایسے, ہاں اس پہ بات کی جا سکتی ہے. تو یہ جو ایک دوسرے کا یہ ایلیمنٹ ہے نا کہ وہ جس طرح آپ بات کر رہے تھے کہ سملیرٹی ہے, تو یہ ایک اور سملیرٹی ہے کہ جہاں ایک دوسرے کو اسٹرینتھن کر رہے ہیں, کہیں وین کے باعث کر رہے ہیں, کہیں پریکٹس کے باعث کر رہے ہیں, اور ایک دوسرے کو بڑا لائک حالانکہ بہت ڈفرینس ہے, 60 ایئرس کا ڈفرینس ہے علامہ اقبال اور سر سید احمد خان کا. لائک جب ان کی ڈیتھ ہوئی تو ہی واز 21 ایئرز اولڈ, لیکن ان کی شخصیت پہ بھی بہت ان کی شخصیت پہ بھی اس کا بہت گہرا اثر مولوی جو میر حسن صاحب تھے ان کے استاد, اس کی وجہ سے, اور پھر بعد میں جو ایم اے او کے پروفیسر تھے آرنلڈ, ان کی شخصیت کا لائک آپ دیکھیں, یعنی وہ ایم اے او کالج میں تھے اور پھر گورنمنٹ کالج میں آئے, اور اقبال نے 6 سال غالباً ان سے پڑھا, تو وہ بھی ایک بڑا اثر تھا اقبال کا. اور جہاں تک پھر ویسٹ کو رسپونڈ کرنے کی بات ہے تو یہ سارے جو تینوں لیڈرز ہیں یہ ویسٹ ایسٹ پلس ویسٹ کے کمبینیشن میں انہوں نے وہ ریفارمسٹ, لائک ان کا ویسٹ کا بھی ایکسپیرینس تھا. مطلب اگر ہم علامہ اقبال کی بات کریں تو ان کی بھی جو ہے لاء کی ڈگری انگلینڈ کی تھی, پھر اس کے بعد ان کی جو پی ایچ ڈی, جیسے اقبال نے ابھی میں نے کہا نا کہ کریں گے اہل نظر تازہ بستیاں آباد, میری نگاہ نہیں سوئے کوفہ و بغداد, لیکن پھر یورپ میں جا کے آپ نے کہا کہ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ, سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف. تو یہاں وہ بیلنس نظر آ رہا ہے نا. جی ڈاکٹر صاحب اسی بات کو آپ, علامہ اقبال کا مقام و مرتبہ بہت بڑا ہے. میں اس حوالے سے یہ بات کرنا چاہوں گا کہ اقبال, ہم لوگ تو الحمدللہ ایک آزاد وطن کے شہری ہیں, اس وقت بیٹھ کے گفتگو کر رہے ہیں. علامہ اقبال کو دیکھیں تو وہ ایک محکوم ہندوستان میں پیدا ہوئے اور محکوم ہندوستان میں ہی ان کی وفات ہوئی. بالکل صحیح. وہ آزادی کی فضا میں سانس نہیں لے سکے, لیکن اپنی شاعری میں, اپنے فلسفے میں, اپنی تعلیمات میں وہ کسی ایک لمحے بھی ہمیں مایوس نظر نہیں آتے, اور وہ ایک راستہ ہمیں دکھاتے ہوئے نظر آتے ہیں. ڈاکٹر صاحب معذرت کے ساتھ بریک کی جانب بڑھنا ہے, بریک کے بعد آپ کی بات کو ہم ضرور کمپلیٹ کریں گے. ناظرین بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, اس کو اسی طرح سے جاری رکھیں گے, لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سچ اسپیشل پاسبان ملت میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمیشہ کی طرح بہت ہی اہم, بہت زبردست ٹاپک, بہت ہی اہم اور خاص شخصیات ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ آج کے ہمارے ٹاپک پہ گفتگو فرما رہی ہیں, اور بہت ہی انفارمیٹیو ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے. آپ لوگ بھی لائیو کال کیجیے, ہمیں جوائن کر سکتے ہیں, نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہے. اب یہ سب کیوں نہ مہمانوں کا ایک دفعہ پھر سے آپ تعارف کروا دیں. جی پروفیسر ڈاکٹر غلام شبیر صاحب ہمارے ملک کی معروف یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں. آپ کی پی ایچ ڈی فلسفی میں ہے, وہ تو آپ کی گفتگو سے ہی آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا. پروفیسر ڈاکٹر تطہیر زہرا صاحب ہیں, آپ بھی ہمارے ملک کی معروف یونیورسٹی میں استاد ہیں. اور پروفیسر ڈاکٹر اطہر قسیم صاحب, آپ ہمارے شہر کے بڑے اہم کالج کے پرنسپل ہیں. اور تینوں شخصیات کیا خوبصورت. یقیناً بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب, وہ بات آپ کر رہے تھے اور ہم بڑی سملیرٹیز کی بات کر رہے ہیں, تو ساتھ ڈاکٹر صاحب نے کچھ اختلاف کی بات بھی کی, وہ تو ظاہر ہے. تو شروع تھوڑا اختلاف سے نہ کر لیں, تھوڑا سا چینج. وہ قائد اعظم کی شخصیت دیکھتے ہیں نا, ایک ایک چیز, یعنی ٹائی کیسی ہے, کوٹ کیسا ہے, شوز کیسے پہنے ہوئے ہیں, اور اس کی مناسبت سے, وقت کی مناسبت سے کیا لباس ہے,
کیا سٹائل ہے، وہ جو ہے کتاب کو پڑھنا کیسے ہے، قلم کو پکڑنا کیسے ہے. دوسری طرف ہمیں اقبال نظر آتے ہیں، وہ ایک چارپائی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، دھوتی باندھی ہوئی ہے، اوپر بنیان ہے. اور لیکن نہرو جیسی شخصیت جو ہے وہ آ کے ان کے پلنگ کے نیچے پاؤں میں بیٹھتی ہے. تو یہ بھی ایک کانٹیکسٹ ہے ڈاکٹر صاحب. میں نے کہا چلیں ایک بات ہم ذرا لائٹر انداز میں شروع کر لیں. جی میں اس حوالے سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم جن شخصیات کا ذکر کر رہے ہیں، خاص طور پہ آج کے اس پروگرام کے ٹائٹل میں سر سید احمد خان، علامہ اقبال، قائد اعظم، تو میں صرف ایک مثال دینے کے لیے یہ کہوں گا کہ جیسے کڑیاں ہوتی ہیں نا، یوں زنجیر کی کڑیاں، یہ ایسے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ باہم جڑے ہوئے اور ایک دوسرے کو مضبوط کرتے ہوئے. اچھا، بہت صحیح. میں علامہ اقبال کی بات کر رہا تھا کہ ان کا ایک تو یہ کہ وہ غلامی کے دنوں میں پیدا ہوئے، غلامی کے دنوں میں فوت ہو گئے، لیکن آزادی کے بہت بڑے علمبردار کے طور پہ وہ ہمارے سامنے آئے. دوسری بات جو اقبال کی شخصیت اور ان کے فن کے اندر ہے وہ یہ ہے، تعلیمات کے اندر جو ہے، کہ وہ امت مسلمہ کی جو پرکار ہے اس کا ایک سرا اپنے مرکز کے ساتھ جڑا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں اور رکھنا چاہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. وہ کیا خوبصورت ان کا شعر ہے، ان کی ایک نظم ہے کہ تمدن آفریں خلاق آئین جہاں داری، وہ صحرائے عرب یعنی شتربانوں کا گہوارہ. بہت. کبھی ہے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ٹوٹا ہوا تارا، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سر دارا. اب یہ پوری نظم اگر آپ ایک سانس میں پڑھیں یا دیکھیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ ہمارا رشتہ ہمارے ماضی کے ساتھ اور خاص طور پہ قرون اولیٰ کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کی بات کمپلیٹ کرتے ہیں، کالر ہیں، کالر کے بعد آپ کی بات کو ہم ضرور کمپلیٹ کرتے ہیں. جی امتیاز صاحب ہمارے ساتھ ہیں کراچی سے. السلام علیکم امتیاز صاحب. وعلیکم السلام. میں معذرت ڈاکٹر صاحب کو ہم نے انٹرپٹ کیا، بہت معذرت. اصل میں بات جو ہو رہی ہے نا ملت پاسبان کا، جو ملت کے حوالے سے، یہ جو ہمارے محترم محمد علی جناح صاحب ہیں، ان کی جو شخصیت ہے، آپ کا موضوع ہے فکری تسلسل، تو واقعی وہ ان کی زندگی اگر دیکھی جائے تو ایک صحیح راستے پہ گامزن تھے، اور ایسے ہی لوگ کچھ کر کے دکھاتے ہیں. اصل میں تھوڑے سے ہٹ کے اس سے بات کرنا چاہتا ہوں. آپ ایک ٹاپک ایسا بھی رکھے کسی دن کہ ان کی تعلیمات سے ہم نے کیا سیکھا، ہمیں کیا سیکھنا چاہیے تھا. وہ تو ایک عظیم لیڈر ہیں ہمارے، لیکن ہمیں اور عظیم لیڈر چاہیے جس سے کہ ہماری ملک کی ناؤ جو ہے یہ مجھار سے نکلے اور خوشحالی کا دور دورہ، تاکہ قائد اعظم محمد علی جناح اور لیاقت علی خان صاحب، علامہ اقبال، سر سید شوکت علی، جوہر علی، جتنے ہمارے عظیم سے عظیم لیڈران ہیں، ان کی ارواح کو جو سکون ملے. یہ ملک بے چینی، یار پاکستان اتنا پیارا ملک انہوں نے بنا کے دیا، خدا کی قسم اگر منصفانہ تقسیم ہوتی ہر چیز کی اور لوگ اس ملک کو اپنا ملک ماں سمجھتے، سکی ماں سمجھتے، سکی ماں سمجھتے، تو آج ہم بڑا فخر محسوس کر رہے ہوتے. یہ سب صورتحال نہیں ہوتی جو ہے. اور اس مسئلے کا ایک ہی حل ہے، تمام لوگ والنٹری طور پہ اس ملک کو وہ سب کچھ ریٹرن کر دیں جو اس ملک میں انہیں دیا. بالکل بالکل، بہت شکریہ، بہت شکریہ امتیاز صاحب. یقیناً. جی عبداللہ صاحب. جی ڈاکٹر صاحب. جی ابھی جو دوست ٹیلی فونک ہمارے ساتھ رابطے میں تھے، انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے اور نشاندہی کی ہے ایک اہم ٹاپک کی طرف. تو میں اپنے دوست کو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کاش ہم علامہ اقبال کی تعلیمات سے کچھ سیکھ پاتے، کیونکہ فکر اقبال کے 3 مرحلے ہیں کہ اقبال کو پڑھا جائے، حکیم الامت کی شاعری کو سمجھا جائے، اور تیسری بات یہ ہے کہ ان کی شاعری پر عمل کیا جائے. تو بدقسمتی سے ہماری قوم نے ابھی تک اقبال کو پڑھنے کا مرحلہ ہی پورا نہیں کیا. ان کو سمجھنا اور ان کو سمجھنے کے بعد اس پر عمل کرنا یہ تو ابھی دور کی باتیں ہیں. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے علماء اکرام، ہمارے اساتذہ اکرام، ہمارے ادب کے جو اسکالرز ہیں، ان سب کی یہ اجتماعی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ بچوں تک علامہ اقبال کو اس طرح پہنچائیں کہ علامہ اقبال کی تعلیمات بچوں کے پاس پہنچیں اور وہ ان پر عمل بھی کریں. میں ایک یہاں پہ عرض کرنا چاہوں گا کہ پروفیسر مرزا منور بہت بڑے اقبال شناس شخصیت ہمارے پاکستان میں رہے. تو میں گورنمنٹ کالج لاہور میں تھا، تو ان کا ایک خطاب تھا ہمارے بخاری آڈیٹوریم میں. تو انہوں نے وہاں پہ فرمایا کہ میں ایران میں یہ کہہ بیٹھا کہ اقبال ہمارے قومی شاعر ہیں. جس پر ایک ایرانی کھڑا ہو گیا، اس نے کہا جی کہ آپ اس بات کو وضاحت سے بیان کریں کہ وہ اقبال آپ کے قومی شاعر کیسے ہیں؟ وہ تو 1938 میں انتقال کر گئے تھے، آپ ان کو اپنا قومی شاعر کیوں کہہ رہے ہیں؟
تو کہتے ہیں فوری طور پہ میں نے تو یہ جواب دیا کہ جی وہ سیالکوٹ میں پیدا ہوئے، لاہور میں مدفون ہیں، انہوں نے پاکستان کا خواب دیکھا تھا. انہوں نے کہا نہیں، اگر وہ آپ کے قومی شاعر ہیں تو آپ IMF سے، ورلڈ بینک سے بھی کیوں مانگتے ہیں؟ وہ تو کہتے تھے اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ آپ کے قومی شاعر ہیں تو آپ کے ہاں بے پردگی کیوں نظر آ رہی ہے؟ ہماری تو ایئر لائن کے اندر یہ اعلان ہوتا ہے کہ خواتین و حضرات اب ہم سرزمین ایران کے اوپر سے گزر رہے ہیں، خواتین سے التماس ہے کہ وہ اپنے سروں کو ڈھانپ لیں. آپ کی پاکستانی قوم کی دنیا میں جو ایک پوزیشن ہے وہ اقبال کو پڑھنے کے بعد تو نہیں ہونی چاہیے. پروفیسر مرزا منور کہتے ہیں کہ میں ظاہر ہے شرمسار بھی ہوا، میرا سر بھی جھک گیا. تو حقیقت بھی یہ عابدی صاحب کہ ہم نے اقبال کو نہیں پڑھا، یہ ہم سے ایک قومی غلطی جرم ہوا ہے. میں بلکہ اس کو قومی گناہ کہوں گا. اقبال کو پڑھنا، ان کو سمجھنا، ان پر عمل کرنا یہ وقت کی بہت بڑی ضرورت تھی. اور پھر دیکھیں جیسے میں نے کڑیوں کی مثالیں دی ہیں نا، قائد اعظم محمد علی جناح، وہ بھی ایک موقع ایسا آیا تھا کہ ہندوستان کے مسلمانوں کے رسپانس کو دیکھ کر تو وہ انگلستان واپس جانے کا انہوں نے کر لیا تھا ارادہ، اور وہ جا چکے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ میں اپنا کیریئر وہیں پہ بناؤں گا، لیکن اقبال ان کو خطوط لکھ کر واپس بلاتے ہیں اور ان کو اس بہت مشکل مرحلے پر وہ ذمہ داری سونپتے ہیں. اور وہ شعر جو اقبال کا مجھے یہاں پہ یاد آ رہا ہے کہ نومید نہ ہو ان سے اے رہبر فرزانہ، کم کوش تو ہیں لیکن بے ذوق نہیں رہے. وہ قوم کو بے ذوق نہیں کہہ رہے، کم کوش کہہ رہے ہیں. تو کم کوش جو ہے اس میں ان کو سخت کوشی کی طرف لانا یہ اقبال کی ذمہ داری تھی جو انہوں نے پوری کی. بے شک. ڈاکٹر صاحب وہ ابھی جو ڈاکٹر اطہر قسیم صاحب نے کہا نا کہ سوال یہ آیا کہ اقبال آپ کے قومی شاعر کیسے ہو گئے، مجھے اس سے فوراً قائد اعظم محمد علی جناح کا وہ بیانات جو یوم اقبال وغیرہ پہ آپ نے دیے کہ انہوں نے انہیں سیج فلاسفر کہا، منفرد فلاسفر کہا، اور ساتھ نیشنل پوئٹ آف اسلام کہا. تو کیونکہ پاکستان اسلام کے نام پر ہی بنایا گیا تو قائد اعظم پہلے سے اقبال کو نیشنل پوئٹ آف اسلام، ہم تو شاعر مشرق کہتے ہیں لیکن ایک قائد اعظم نے تو انہیں اسلام کا شاعر، اسلام کا قومی شاعر کہہ دیا. اور قائد اعظم نے جو فورورڈ لکھا، جو ان کے درمیان ابھی ہم کچھ بات کریں گے، جو لیٹرز 1936 اور 1937، مئی 1936 سے نومبر 1937 تک 13 خطوط کا تبادلہ ہوا، 13 خطوط علامہ اقبال نے لکھے. اس کے فورورڈ میں جب وہ چھپے، قائد اعظم نے کہا کہ میرے اور ان کے خیالات میں بہت مماثلت تھی اور ایک جیسے تھے. ہاں دیکھیں، یہ جو انہوں نے نیشنل پوئٹ کہا ہے اقبال کو، تو ظاہر ہے اس کا ایک بنیادی سینس ہے، وہ یہ ہے کہ تحریک پاکستان کو جو بھی آئیڈیالوجیکل لاجسٹکس تھیں وہ اقبال نے فراہم کی. ہم جو ایک غلطی کرتے ہیں اقبال فہمی میں وہ یہ ہے کہ اقبال جو ہے وہ طائر بام ہے، وہ طائر زیر دام نہیں ہے سر سید کی طرح. صحیح سے حالات کا فرق ہے نا، وہ جس مقام پہ وہ ہیں وہ کچھ اور اس کے تقاضے ہیں. اقبال جب آئے ہیں تو اس کے اور تقاضے ہیں. ایک بات ہماری نوجوان نسل اور اسکالرز کو یہ پلے باندھ لینی چاہیے کہ اقبال وہ واحد آدمی ہے کہ جس نے سنگل ہینڈڈلی سر سید کی پوری تحریک، علی گڑھ کی پوری تحریک کو ری اورینٹ کیا ہے، اس کو ایک نئی ڈائمنشن فراہم کی. اور وہ نئی ڈائمنشن کیا ہے کہ وہ اپنی روایت کی طرف چلے ہیں. اور وہ روایت کہاں سے لیتے ہیں؟ وہ برِ صغیر کی جو نامور شخصیت شاہ ولی اللہ علیہ رحمہ ہیں، وہ شیخ احمد سرہندی ہیں. اب آپ اگر پاکستان کی اگر سیڈز کو تلاش کرنا چاہیں تو یہ سیڈ جو ہے نا یہ شیخ احمد سرہندی فراہم کر رہے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب میں ایک بات ضرور کہوں گا، آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اقبال نے وہاں لیکچرز بھی دیے علی گڑھ میں جا کے، اور ان کی نظمیں بھی وہاں پر پہنچیں، ریکنسٹرکشن آف اسلامک تھاٹ کے بھی کچھ لیکچرز وہاں پر بھی اقبال نے دیے. آپ کی اس بات سے میں متفق ہوں، لیکن میں تھوڑا سا اضافہ کرنا چاہوں گا کہ جیسے اقبال نے ری اورینٹ کیا، اقبال کے پیغام کو مواد سر سید نے فراہم کیا. یعنی جو آڈینس تھی، اگر سر سید نہ ہوتے تو اقبال کے پیغام کی آڈینس ہی پیدا نہ ہوتی. ایوولوشن اسی طرح تو ہوتا ہے. میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ سر سید نہ ہوتے تو برِ صغیر کے مسلمان عہد جدید کا افغانستان ہوتے. اس سے بڑا ٹریبیوٹ سر سید کو نہیں دیا جا سکتا. لیکن جب تک ہم ان کی جو اورینٹیشن ہے
उसको जो नई डायमेंशन इकबाल ने दी है, जब तक हम वो नहीं समझेंगे हम अपनी नज़रियाती जो असास है वो फरामोश कर बैठेंगे। बिल्कुल ठीक बात। तो इकबाल ने एक बड़ा बुनियादी फरीज़ा सर अंजाम दिया कि उन्होंने अपनी ट्रेडिशन को कंपेयर किया जो वेस्टर्न थॉट है उनके साथ। उन्होंने नीत्शे के कॉन्सेप्ट्स को उसके साथ एक जो मर्द मोमिन का फ़लसफ़ा है वो नीत्शे के सुपरमैन के साथ उसका एक कंपेटिबिलिटी तलाश की। और फिर इसी तरह बरगसां का जो है कि हिस्ट्री जो है वो एवोल्यूशनरी प्रोसेस है और ये डायनामिक जो है एक इम्पल्स होती है हिस्ट्री की। तो उन्होंने अपनी ट्रेडिशन को मॉडर्न टर्म्स में कंप्रोमाइज़ नहीं किया, उसके साथ उसकी कंपेटिबिलिटी तलाश की है और अपनी ट्रेडिशंस को लेके चल रहे हैं। वो ट्रेडिशन उन्हें सर सैयद फराहम कर रहे हैं, वो ट्रेडिशन उन्हें शेख मुजद्दिद अल-फ़सानी फराहम कर रहे हैं। लेकिन अलमिया ये हुआ है कि आप ये देखिए ना कि इकबाल ने जो उनकी रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम है उसके हाशिए तक में सर सैयद का जिक्र नहीं मिलता। इसकी वजह यह है कि जो इकबाल अपनी प्रेमिसेस जो हैं वो तैयार करना चाह रहे हैं उसमें सर सैयद की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि सर सैयद उस अहद के आदमी हैं जब वेस्टर्न इंपीरियलिज्म ने हमारा भरकस निकाल के रख दिया था। वो उस अहद को जब रिस्पॉन्ड कर रहे थे, अपोलोजेटिकली एक सेंस बनती थी। लेकिन इकबाल ऑफेंसिव है, वो अपनी तहजीब को किसी तरह भी मगरबी तहजीब से कमतर नहीं समझते, बल्कि समझते हैं कि वेस्ट तो जो है वो एक गॉडलेस सोसाइटी बन चुका है। हमारे जो मज़हब की वैल्यूज़ हैं वो एक इटर्नल जो रीम है उस पर वो दुनिया को यूनिवर्सल प्लेन पे वो कर सकती हैं, केटर कर सकती हैं उनकी ज़रूरियात को। बिल्कुल सही है डॉक्टर साहब आपकी। लेकिन इसमें आपने खुद भी बयान किया कि इकबाल अगर यूरोप ना जाते तो इकबाल ने जो यूरोप में फ़लसफ़ा पढ़ा और जो हरारत और हरकत है वो इकबाल ने यूरोप ही से हासिल की। पैगाम ट्रेडिशन जो है वो इस्लामी थी। हरारत, हरकत, अमल, जिद्दोजहद उसमें यूरोप की जो वहाँ पर क़याम है उसका बड़ा दखल है। तो और तकरीबन सर सैयद का भी यही था, वो क़ुव्वत मुज्तमा कर रहे थे असल में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, और इकबाल ने फिर उस क़ुव्वत को हासिल किया। आप क्या फरमाएंगे? जी बड़ी दुरुस्त बात की आपने। जब पहले भी आप बात कर रहे थे, आपने उन खतूत का जिक्र किया जिसमें अल्लामा इकबाल ने कायद-ए-आज़म को खतूत लिखे, लाइक मई 1936 से लेकर नवंबर 1937 तक। अगर हम उन खतूत को देखें, 13 खतूत लिखे, अगर उन खतूत को देखें और उनके जो मज़ामीन है, सब्सटेंस है, उसके अंदर देखें तो हमें बड़ी एक चीज़ नज़र आती है कि जो पहले बात की ना कि ये एक फ़लसफ़ादान थे, फ़िलासफ़र थे, लेकिन ये है कि वो एक वहाँ पे एक बड़ा एक सीज़न्ड पॉलिटिशियन नज़र आता है वहाँ पे, जब वो मुख्तलिफ उनको बता रहे हैं कि पंजाब में क्या करना है, मुस्लिम लीग को कैसे रिवाइव करना है, बल्कि जो पंजाब के जागीरदार हैं उनकी वो जो एक सोच होती है ना बड़ी कि शेयर कितना उनको देना है और आप उनको फुल दे दें, लेकिन ये है कि कोशिश करें कि वो उससे बियॉन्ड ना जाएं, और लेकिन ये है कि उनको दे दें क्योंकि पंजाब के बगैर हम कुछ कर नहीं सकते। आपकी इस बात से ना आपने बड़ी अहम बात की। ये गलत फहमी भी दूर होनी चाहिए कि इकबाल जो है वो सिर्फ बैठे रहते थे और शेर कहते रहते थे। पंजाब जो आज भी अभी हम जिक्र कर रहे थे ना कि आज भी हम देखते हैं मुल्की सियासत में डिसाइसिव है कि जो है अदम एतमाद कहाँ पेश हो रही है, गवर्नर क्या कह रहा है। तो इकबाल ने मुस्लिम लीग को पंजाब में अवामी बनाने में ना सिर्फ कायदे आज़म की अप्रोच को मजबूत किया बल्कि खुद भी किरदार अदा किया। और ये उस टाइम पे डॉक्टर साहब आपकी बात कंप्लीट करते हैं, कॉलर है, कॉलर के बाद आपकी बात को हम कंप्लीट करते हैं। सदफ साहब हमारे साथ है इस्लामाबाद से। अस्सलाम वालेकुम सदफ। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, आप सुनाएं। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आपका ये कायदे आज़म वीक चल रहा है एग्जैक्टली पूरा अशरा। जी पूरा वीक कायदे आज़म वीक चल रहा है। आपको, आपकी पूरी टीम को मैंने बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करना है, आपके तमाम गेस्ट को, और हमेशा की तरह आप एक दफा फिर एक मुनफरिद चीज लेके आई हैं। मैंने बाकी तमाम चैनल्स को देखा और मुझे लगता कि कोई भी जो है वो पूरा कायदे आज़म वीक
उसको सेलिब्रेट कर रहा है। तो जबरदस्त काविश है आपकी सच न्यूज की और स्पेशली सच सवेरा की टीम की। बहुत शुक्रिया सैदा, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। जी जी डॉक्टर साहब। अब ये देखें कि वो 1937 की बात हो रही है, ठीक है, 37 की बात हो रही है, 2022 में वो जो उस टाइम में पंजाब की स्ट्रेटजीज की वो बात कर रहे थे, वो आज भी उतनी ही रेलिवेंट है, ठीक है। और हर लेटर का कंटेंट जो है वो डॉक्टर साहब कंप्लीट करेंगे, बाद ब्रेक की जाने बढ़ना है। ब्रेक के बाद आपकी बात को हम कंप्लीट करते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक नाज़रीन, सच स्पेशल पासबान मिल्लत में आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। बहुत ही अहम टॉपिक और बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। जी आप साहब, चले मैं आपकी याददाश्त का इम्तिहान लेता हूँ, आप बताएं कौन मेहमान गुफ्तगू कर रहे थे? जी बिल्कुल, हम डॉक्टर साहब से बात कर रहे थे। शुक्र है कि आपने किसी वक्फे में किसी खातून को भी रोका। जी जी चलिए। जी हम स्ट्रेटजीज की बात कर रहे थे कि उस टाइम पे वो जो लेटर्स हैं उनमें वो उन खतूत में वो गाहे बगाहे जो पॉलिटिकल सिचुएशन है जो चेंज हो रही है उसके बारे में बता रहे हैं। सिर्फ पॉलिटिक्स पे बात नहीं कर रहे, बल्कि वो कभी सोसाइटी के बारे में बहुत सारी चीज़ें उनसे डिस्कस कर रहे हैं, कभी जो सोशल नॉर्म्स हैं उनके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, कभी इकोनॉमिक्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो हम ये देखते हैं कि वो एक बड़ी जिसे कहते हैं ना कि उनको उन पे ट्रस्ट है और वो जो एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट का रिलेशनशिप है वो बहुत प्रोमिनेंट है। स्पेशली जिस तरह वो मुखातिब करते हैं उनको, डियर सर मिस्टर जिन्ना, माय डियर सर मिस्टर जिन्ना। इकबाल तो जिन्ना को लीडर का है और उन्होंने तो ये कहा कि मैं जिन्ना का सिपाही हूँ। और फिर उसके बाद और ये उन्होंने उस वक्त कहा था जब नेहरू ने उन्हें आके कहा कि आप इतनी बड़ी पर्सनैलिटी हैं तो आप कायदे आज़म के पीछे कहाँ चल पड़े हैं। तो उन्होंने कहा कायदे आज़म मेरा लीडर है। वैसे कमाल है, बड़े लोगों की बड़ी बात है, वरना तो वो कहते हैं हाँ मैं तो हूँ लेकिन बस मजबूरी है। कोई मुझ जैसा होता तो यही कहता कि ऐसा है, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, कायदे आज़म मेरा भी लीडर है और मैं उसका एक सिपाही। ये देखिए उनका विजन है ना कि वो कितनी उनमें देख रहे हैं कि कितनी उनमें जो उनकी सलाहियतें हैं या उनकी कितनी ज़बरदस्त पर्सनालिटी है, उनका जो डिटर्मिनेशन है। और फिर उसके बाद ये कि फिर उनका जो बैकग्राउंड है, जिस तरह आपके कुछ प्रोग्राम्स में पहले भी डिस्कस किया जाता रहा है कि कायदे आज़म एज अ कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट, उसमें जो उनकी वो सारी चीज़ें थी, उनकी जो लर्निंग थी वेस्ट से, उस पे भी एक बड़ा एक वो था कि उन्होंने वेस्ट को उसी तरीके से रिस्पॉन्ड किया। जी, ये तो अब वो ये ब्रिजिंग चीज़ थी कि अल्लामा इकबाल को ये लगता था कि ये कायदे आज़म ही हैं जो अंग्रेज़ों के साथ इस तरीके से ये गुफ्तगू करके और इस तरीके से चीज़ें मनवा सकते हैं। बिल्कुल दुरुस्त है। डॉक्टर साहब, इकबाल की शायरी पढ़ें तो वो एक मुस्लिम दुनिया में रूह फूंकते हुए नज़र आते हैं और वो एक बहुत बड़े आमिल नज़र आते हैं, बहुत बड़े जो एक रूह फूंकने वाले। उनकी जब रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ इस्लामिक थॉट पढ़ते हैं तो वो वहाँ फ़लसफ़ी नज़र आते हैं, इज्तिहाद का दर खोलते हुए नज़र आते हैं। गो उसमें दुआ से मुतालिक भी, इंट्यूशन से मुतालिक भी खुतबात हैं। लेकिन अगर उनकी नसर और लेटर्स पढ़ें और ख़ास तौर पे कायदे आज़म के बारे में, तो वहाँ वो एक मुकम्मल सियासतदान नज़र आते हैं, एक पॉलिटिकल फिगर नज़र आते हैं। उन लेटर्स को पढ़ें तो एक लेटर में उन्होंने कायदे आज़म को लिखा कि क्या अब वो वक्त नहीं आ गया है कि मुसलमान बर्रसगीर पाक व हिंद में एक अलग रियासत का मुतालबा करें। क्योंकि उन्होंने ये कायदे आज़म को कहा कि पॉलिटिकली सबसे पहले तो उन्होंने कहा स्पिरिचुअली, मजहबी तौर पर, तहजीबी तौर पर, फिर उन्होंने कहा रोटी का मसला इक्तिसादी तौर पर, और तीसरा पॉलिटिकल, मुसलमानों की सर्वाइवल तभी होगी जब एक अलग वो मुल्क रहेंगे। क्या वो वक्त नहीं आ गया है? तो फरमाइए। मैं आबिद साहब इससे पहले एक गलत फहमी को दूर करना चाहता हूँ जो अभी थोड़ी देर पहले बात हो रही थी हमारी गुफ्तगू में कि अल्लामा इकबाल पे एतराज़ की सूरत में कि उन्होंने किया कराया कुछ नहीं है और सिर्फ शायरी की है। तो मैं इस हवाले से ये कहना चाहूँगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर इंसान को किसी न किसी मकसद के लिए इस दुनिया में भेजा है, जिसको हम मकसद हयात कहते हैं। हम जिस्मानी मुशक्क़त की बात तो करते हैं कि कोई जाके कितने मुकदमे लड़ रहा है या कोई जाके कितना
दुकानदारी कर रहा है, लेकिन हम ये नहीं सोच रहे कि एक फ़िक्री मुशक्क़त भी होती है जिसके लिए अल्लाह ने कुछ लोगों को मुख्तस किया होता है और उनकी फ़िक्री मुशक्क़त ही की वजह से उनका नाम दुनिया में होता है। जो जदीद दुनिया में थिंक टैंक के नाम से लोग पहचाने जाते हैं, वो भी तो सिर्फ एक आइडियाज़ फ्लोट करते हैं और उन पर रास्ता दिखाते हैं। तो एक राहबर को जब फ़िक्री सतह पे हम देखें तो फिर उसको ये नहीं देखा जाता कि उसका ज़रिया मुआश क्या था, बल्कि मुझे मुनीर न्याज़ी के 3 मिसरे याद आ रहे हैं। एक रहनुमा की आंखें, नज़्म है छोटी सी, उसमें वो कहते हैं कि उसकी आंखों में है एक मकसद बड़ा, उसकी बीवी से बड़ा, उसके बच्चे से बड़ा। सर सैयद को आप देख लें कि उन्होंने भी तो ज़ाहिर है कि कौम की रहनुमाई की है, तो अपना तो कुछ नहीं बनाया। तो इस तरह जो मुफक्किर होते हैं, थिंकर होते हैं, उनके लिए ये चीज़। दूसरी बात ये है कि हकीमुल उम्मत अल्लामा इकबाल ने, अभी हम बात कर रहे थे कि सर सैयद अहमद, जैसे डॉक्टर साहब फरमा रहे थे कि उन्होंने अपनी उस जदीद इलाहियात इस्लामिया में हाशिए में भी सर सैयद अहमद ख़ान का ज़िक्र नहीं किया, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हिंदुस्तान की सियासत उस पूरे 90 साला दौर में बड़ी तेज़ी से बदल रही थी। जंग अज़ीम अव्वल के बाद की सूरत हाल मुख्तलिफ हो चुकी थी, तुर्की के हालात मुख्तलिफ हो चुके थे, खिलाफत उस्मानिया जो है वो ख़त्म हो चुकी थी। तो हर दौर का चूँकि एक तकाज़ा होता है, सर सैयद अहमद ख़ान ने उस वक्त क्यों नहीं साथ दिया मुसलमानों की उस सोच का, या मुगलिया ख़ानदान ज़वाल पजीर हो रहा था, उन्होंने अंग्रेज़ का साथ क्यों दिया? इसलिए कि वो समझते थे कि मुसलमान इस वक्त बुनियादी तौर पर खोखले हो चुके हैं और हिंदुओं की कुर्बत हो गई थी और वो तालीम में नहीं, मैं बात दूसरी करना चाह रहा हूँ कि अल्लामा इकबाल भी यूरोप को जब ललकारते हैं तो वो क्या कहते हैं कि वो ईस्ट इंडिया कंपनी ने जब आके अटैक किया, गदर वगैरह मचाया, तो उसके बाद काबिज़ हो गए और हिंदुस्तान को महकूम बना लिया, सोने की चिड़िया समझ लिया। तो इकबाल ने कहा, दियारे मगरिब के रहने वालों, खुदा की बस्ती दुकान नहीं है, खरा जिसे तुम समझ रहे हो वो अब ज़रे कम आयार होगा, तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से आप ही खुदकुशी करेगी, जो शाखे नाजुक पे आशियाना बनेगा नापायदार होगा। वो शाखे नाजुक पे आशियाना जो नापायदार है, नापायदारी है, वो यूरोप की तहजीब को कह रहे हैं, जबकि उस वक्त हमारी तहजीब इस हालत में थी कि हम शिकस्त खा चुके थे और अंग्रेज़ जो है वो गालिब आ रहे थे। लेकिन दूसरी तरफ मैं अल्लामा इकबाल और सर सैयद अहमद ख़ान की फ़िक्र की मुमासलत ये देखता हूँ कि फ़ारसी के एक शेर में इकबाल फरमाते हैं, जिसका मतलब ये है कि अफसोस कि हमारी निगाहें यूरोप के क्लब में नाचती हुई रक्कासाओं की पिंडलियाँ तो देखती है, लेकिन यूरोप की रसदगाहों की वो तरक्की नहीं देखती जिस पर वो आसमानों पर कमंदे डाल रहे हैं। अभी भी ऐसा ही है, अभी ऐसा ही है। तो गोया हम यूरोप के ऊपर खा एतराज़ात करें, खा उनकी तहजीब को जैसा भी कहें, लेकिन हमें इस हकीकत को तस्लीम करना पड़ेगा कि वो इल्मी सतह पे, तहकीक की सतह पे हमसे आगे हैं, और जो हुक्म अल्लाह ने हमें दिया है इस ज़मीन को मुसख्खिर करने का, कायनात को मुसख्खिर करने का, वो हम नहीं कर पा रहे, और वो हिस्सा जो है वो गैर मुस्लिमों के हाथ में आ गया। था ना, वो इल्म के मोती किताबें अपने आबा की जो देखें उनको यूरोप में तो दिल होता है। वो जो इंडिया ऑफिस लाइब्रेरी है, इकबाल जब वहाँ जाके देखते होंगे उन किताबों को जिनका जिक्र ही सिर्फ सुना होगा, हमने देखी नहीं होंगी, और वो सरमाया सारा ईस्ट इंडिया कंपनी के बहरी जहाज़ों के ज़रिए वहाँ पे शिफ्ट कर दिया गया। सरंगापट्टम की लाइब्रेरियाँ जब टीपू सुल्तान और सिराजुद्दौला के दौर में लूट ली गईं, और वो जो उस दौर के नवाबों ने औने पौने दामों बेच दी अंग्रेज़ों को, वो हमारा सरमाया था। ज़हरावी की किताब जो है, जो पहला सर्जन है मुसलमानों का, अबुल कासिम ज़हरावी, उसकी जो किताब तसरीफ़ है, वो हमने सिर्फ उसका नाम सुना होगा, और वो भी चंद एक लोगों ने, कि जिसमें उसने ऑपरेशन के तरीके बताए, लेकिन वो यूरोप की, लंदन की लाइब्रेरी में मौजूद है असल किताब, और उसका तर्जुमा भी मौजूद है जो फ़्रांसीसी ज़ुबान में किया गया था, और फिर उसके बाद यूरोप ने उसको अंग्रेज़ी ज़ुबान में लेकर गए। हमारे यहाँ जो ऐसी रिवायत, जो इल्मी तहकीकी रिवायत है, वो अफसोस के पनप नहीं सकी, लेकिन इकबाल इसके शिद्दत के साथ ख़ां थे, और उनकी वो ख़तों के अंदर जो जिक्र आपने फरमाया, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को इनवाइट करना, वापस लेकर आना, और उनको इस बात पर राज़ी करना कि वो मुसलमानों की क़यादत संभालें, और वो ख़ुद हाथ बांध कर उनके पीछे उनके पैरोकारों की तरह चलते हैं। तो मैं समझता हूँ कि कायद आज़म को कायद आज़म के मर्तबे तक लाने में भी इकबाल का बहुत बड़ा हाथ है। अगर कायद आज़म अल्लामा इकबाल की फ़िक्र रसा इस बात तक ना पहुँचती कि कायद
की ज़रूरत है इस हिंदुस्तान के मुसलमानों को, तो शायद कायद आज़म वापस ना आते और बल्कि हमारी इस वक्त ये सूरत हाल ना होती। डॉक्टर साहब इन्हीं लेटर्स में इकबाल ने लिखा कि इस वक्त जो बड़े सगीर के मुसलमान हैं वो आपकी तरफ देख रहे हैं और सिर्फ आप ही की शख्सियत है जो उनको इस क्राइसिस से, जो मुझे याद पड़ रहा है इकबाल ने क्राइसिस का लफ्ज़ यूज़ किया, इससे निकाल सकती है। हम देखते हैं कि इकबाल ने अगर अभी जो बहुत लोग सवाल करते हैं डॉक्टर साहब के ये पाकिस्तान बनने की क्या ज़रूरत थी, तो मेरा ख्याल है कि इकबाल के 13 खतूत जो बड़े मुख्तसर ख़त हैं, कोई 7-8 सफ़े के या 5-7 सफ़े के ख़त नहीं हैं, कई तो आधे सफ़े के हैं, जो बहुत भी तवील है तो वो 2 सफ़ों का होगा। वो चंद पेजेस अगर पढ़ लें जो इकबाल ने कायद आज़म को लिखे हैं, और फिर जब वो उनकी वफ़ात के बाद ग़ालिबन 1941 में वो छपे तो कायद आज़म ने उस पर फॉरवर्ड लिखा, उसका मुकदमा लिखा, वो भी ग़ालिबन 1 सफ़े का है। उसको पढ़ लें और कायद आज़म के इकबाल के 13 खतूत पढ़ लें तो आज भी जवाब मिल सकता है कि पाकिस्तान क्यों बनाया गया था। जी जी बिल्कुल, उसमें इकबाल ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में जो कायद आज़म को ख़त लिखा कि अगर मुस्लिम लीग का मकसद ये मुस्लिम फ्यूडलिस्ट और ये जो अरिस्टोक्रेसी है उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है तो फिर मुस्लिम लीग किसी खाते में नहीं रहेगी। ये तसव्वुर मुस्लिम मासेस को एक्सेप्ट नहीं होगा। बिल्कुल ठीक। मुस्लिम मासेस का जो मसला है वो ब्रेड का मसला है, वो पॉवर्टी है, उनकी पॉवर्टी को एड्रेस करना है। उन्होंने बड़ा वाज़ेह टर्म्स में कहा कि जो जवाहरलाल नेहरू का एथिस्टिक सोशलिज्म है वो मुस्लिम मासेस को अपील नहीं करेगा। और फिर एक और प्रॉब्लम आइडेंटिफाई किया कि देखें हिंदुइज़्म जो कि एक कास्ट रिडन है अपने बुनियादी फ़िलासफ़ी में, वो सोशल डेमोक्रेसी का दाई तो है लेकिन वहाँ सोशल डेमोक्रेसी वर्केबल नहीं रहेगी। और अगर उन्होंने अडॉप्ट की तो हिंदुइज़्म ख़त्म हो जाएगा। और आज देख रहे हैं मोदी में, यानी आज वहाँ सेकुलर इंडिया कहीं प्रिवेल नहीं करता। आज एक जो है ना वो मोदी इंडिया है, यानी वो हिंदुत्व का इंडिया है। तो उन्होंने कहा कि सोशल डेमोक्रेसी की अगर उसके अंदर कुछ हम एसेंशियल रीएडजस्टमेंट्स कर लें तो ये सिर्फ इस्लाम ही के कंपेटिबल नहीं होगी, बल्कि इट वुड बी वी वुड रिवर्टिंग टू द प्योर इस्लाम के जो प्योर इस्लाम है उसकी तरफ हमारी जो है रुजत होगी, उस तरफ जाना होगा। यानी हम जो खो चुके हैं हम उसको लेने की तरफ इस्लाम। अच्छा, फिर कमाल की बात है कि कायद आज़म ने भी वही अल्फाज इस्तेमाल किए कि हमने जमहूरियत 1300 साल पहले अपने नबी रहमत से सीखी है और जमहूरियत मुसलमानों के ब्लड में है। ये वही अल्फाज हैं जो इकबाल ने कायद आज़म को ख़त में लिखे। जी जी असल में ना किसी भी जो हमारा कोई भी रिफॉर्मर होगा उसकी फर्स्ट जॉब जो है वो तो होनी चाहिए ना प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन। तो मैं ये समझता हूँ कि प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन में इकबाल जो है पूरी मुस्लिम ट्रेडिशन में सबसे एक हायर मकाम पे खड़े हैं, क्योंकि उन्होंने प्रॉब्लम को बड़ा अंदर से जाके आइडेंटिफाई किया है और उसे बहुत खूबसूरत पैरा में एड्रेस भी किया है। मसलन वो कहते हैं कि शर्कियाँ रा खुद बुरद तकलीद गर्ब बायदी अकवाम रा तनकीद गर्ब, यानी अहले मशरिक जो है ये मगरिब की तकलीद में बेबहरा हो गया है, ख़त्म हो गया, अपने आप को इसने भुला दिया है। इनको चाहिए कि ये वेस्टर्न सिविलाइजेशन का मुतालिया एक क्रिटिकल एंगल से करें। दूसरी जगह वो मुसलमानों के इस अलमिये को, अब ये तो पूरा मशरिक और मगरिब का एक वो कंपैरिजन पेश करते हैं ना, अब फिर इसी तरह वो एक दूसरे जो है ना वो जगह फरमाते हैं कि गरबियारा ज़ीर की साज़े हयात, यानी अहले मगरिब ने अकल को ही सब कुछ समझ लिया है और शर्कियारा इश्क राज़े कायनात, और अहले मशरिक ने जो वाइड स्पिरिचुअलिटी है उसको समझ लिया है कि ये राज़े कायनात है। वो कहते हैं कि ज़ीर की अज इश्क गर्दद हक शनास, इंटेलेक्ट को जब इश्क फराहम होता है तो वो हक पहचानने के काबिल हो जाती है। इश्क कारे इश्क अज ज़ीर की मोहकम असास, और जो कारे इश्क है उसको इंटेलेक्ट जब फराहम हो जाती है तो उसकी असास जो है वो मोहकम हो जाती है। इकबाल का जो पैगाम है ना, जी वो कहते हैं नौजवान से कि खेजवा नक्श आलम दीगर बना, उठ के इस आलम को एक नया नक्श फराहम कर। इश्क रा अज़ीर की आमेज दा, इश्क और अक्ल दोनों का इम्तिजाज। मतलब वो कहते हैं कि जो सल्तनत उस्मानिया ख़त्म हो रही थी तो जो आखिरी खलीफा था
उसने मामले को अक्ल की निगाह से समझने की कोशिश की तो अक्ल में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो सस्टेन कर सकती। जबकि दूसरी तरफ मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने इश्क की कुव्वत से तुर्की कौम को फिर अपने पांव पर खड़ा कर दिया। बहुत खूब, बहुत खूब। डॉक्टर तथीर ज़हरा साहिबा, अब इकबाल को अगर हम देखें, वो इस फ़िक्र में थे, ख़ास तौर पर जो वो स्पेन से होके आए ना, और मस्जिद कुर्तबा ऐसी मारकारा नज़म लिखी जिसको कहते हैं कि उर्दू अदब में तो ऐसी नज़म है ही नहीं, ना मालूम फ़ारसी में भी ऐसी हो। तो उनको बहुत डर ये था, क्योंकि वो मुस्लिम स्पेन को देख के आए, स्पेन को, और देखा कि 800 साल हुकूमत है और अब वहाँ कोई मुसलमान नहीं है, क्योंकि कुचल दिया बिल्कुल मुसलमानों को। तो यहाँ आके वो इस फ़िक्र में हुए कि कहीं इंडिया में भी ऐसा ना हो जाए कि हमारी तहज़ीब मर जाए। फिर मुसलमानों की जो वो कस्मापुरसी देखते थे, उनकी इकनॉमिक वो एक्सप्लॉयटेशन देखते थे, तो कायदे आज़म को फिर एक अलग होम लैंड, जो एक तजर्बा गाह हो, जहाँ ये रोटी का मसला भी हल हो, जहाँ कल्चर का मसला भी हल हो, ये बड़ी डायरेक्ट ये बातें उन्होंने कायदे आज़म से खतूत में भी की, और जो मुलाकातें हुई शायद उनमें भी उन्होंने की होंगी। तो ये दोनों रहनुमाओं का एक यानी जी कंसेंसस होके फिर तहरीक पाकिस्तान जो है वो अपने रूज पे पहुंची। बात की आपने। अब अगर हम अल्लामा इकबाल को देखते हैं तो अल्लामा इकबाल की एक बड़ी ग्लोबलिस्ट अप्रोच है। ग्लोबलिस्ट एज वेल एज जब वो हम बात करते हैं ना खुदी की, तो वो इंडिविजुअलिस्ट, लाइक वो एक पूरा एक तो पूरी मुस्लिम उम्मा का अहाता कर रहे हैं, फिर इंडिविजुअल्स को मुखातिब हो रहे हैं, अफराद को मुखातिब हो रहे हैं, फिर नौजवान की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो ये जो उनकी एक खूबसूरती है कि जिसमें वो होल को भी एड्रेस कर रहे हैं और उसके बाद फिर पार्ट्स को भी एड्रेस कर रहे हैं, बहुत खूबसूरत है। और फिर उसके बाद जब अगर हम कायदे आज़म और इनकी दोनों की बात करें तो एक उसमें बहुत हम एक ब्रेक पे जाने, ब्रेक के बाद आप बात कंप्लीट। एग्जैक्टली नाज़रीन, बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी, इसको आगे बढ़ाएंगे लेकिन इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, सत्सरा स्पेशल पासबान मिल्लत में आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुश आमदीद। जी अब्दी साहब, आखिरी सेगमेंट है, कुछ ही मिनट्स हैं। जी डॉक्टर तथीर ज़हरा, कायदे आज़म और इकबाल जिस एक नतीजे पर पहुँचे थे आपस में कंसल्ट करने के बाद, एक्सचेंज ऑफ व्यूज़ के बाद, उस हवाले से जी टाइम बहुत कम है, हम कंक्लूजन की तरफ जा रहे हैं, तो मैं उसको अपनी बात को कंक्लूड करूँगी कि अगर हम मैंने जैसे पहले भी बात की कि अल्लामा इकबाल का जो एड्रेस था वो एक होल भी था एज ए उम्मा, और फिर उसके बाद इंडिविजुअल्स की भी बात कर रहे थे। कायदे आज़म और अल्लामा इकबाल दोनों का जो मेन एम्फेसिस था वो उस टाइम पे, और पॉलिटिकली तो उनकी बहुत सारी चीज़ों पे कंसेंसस था ही, लेकिन ये है कि जो मेन उनका कंसर्न था वो यूथ पे था, और स्पेशली जो उनको किस तरह एजुकेट किया जा सके और किस तरह उसको उनकी कितनी ज़्यादा इसके लिए इम्पोर्टेंस है कि जो यूथ है उसको एजुकेट किया जा सके। इसमें अगर फिर हम अल्लामा इकबाल को इंडिविजुअली देखें तो उनकी जो नज़म है, जिस तरह मैंने पहले भी बात की कि एक उम्मा का वतनियत उसमें देखें कि जिसमें वो शेलोनेस एक्सपोज करते हैं वेस्ट की, और कि हमारा जो है वो किस हद तक हम अपना जो है एक इस्लामिक जो है कल्चर वो हमारे लिए कितना सिग्निफिकेंट है। और फिर जब इन दोनों की हम एक इस्लामिक स्टेट के कंसेंसस की बात भी जब आती है तो फिर भी इन दोनों में यही बात आती है। मतलब बहुत से लोग कहते हैं कि शायद जो कायदे आज़म हैं वो सेकुलर है, कुछ उनको बड़ा अच्छा ये कह के बुलाना उनको अच्छा लगता है, और कुछ अल्लामा इकबाल पे भी इस तरह का क्रिटिसिज्म करते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो दोनों ही ना तो नॉन सेक्युलर हैं और ना दोनों सेक्युलर हैं। वो एक अजीब सा कॉम्बिनेशन है जिसमें वो इस्लाम की बात भी है और वतन की बात भी है, नहीं है उनकी फिक्र में, एग्जैक्टली नहीं है, लेकिन इस्लाम, लिबरलिज्म है जी इस्लाम और उसका कल्चर और उसकी तहजीब, उसकी तो दोनों उस टाइम पे जो उस टाइम के जो फिलोसफर्स थे जिसमें बेंथम है, कॉम्टे है, वो उनकी थॉट का इन पे बहुत ज़्यादा कोई शक इस्लामिक लैब और फिर ये मॉडर्न थॉट, तो जिसमें एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म का उन्होंने कम्बिनेशन किया। जी जी जी, एक तो जो आप फरमाएं, दूसरा क्योंकि वक्त कम है तो हम ये भी चाहेंगे, आप तीनों इसातिज़ा हैं, बड़े इफ़ेक्टिव मौसर उस्ताद हैं, कि नौजवान नस्ल तक इस तसलसल को कैसे पहुँचाएँ, सर सैयद इकबाल कायदे आज़म।
मैं ये कहना चाहूँगा कि जो बात अभी हो रही थी कि रोटी का मसला भी उन्होंने बीच में रखा कि ये भी हल होना चाहिए, तो बुनियादी तौर पे रोटी अगर बुनियादी ज़रूरत के तौर पर हम लें तो ये तो वहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन हवा और हवस के हवाले से अगर रोटी और ये सारी चीज़ें लें तो इसको तो किसी सूरत भी वो कबूल नहीं करते। इकबाल ने खुद फरमाया कि दिल की आज़ादी शहनशाही शिकम सामान मौत, फैसला तेरा तेरे हाथों में है दिल या शिकम। बिल्कुल। तो अब इस हवाले से देखा जाए तो रोटी हमारा वो बुनियादी मसला असल मुसलमान में का वो नहीं है। इकोनॉमी के सिंबल के जैसे तौर इकबाल पे ने कहा था, दारा उ सिकंदर से वो मर्द फ़कीर होला हो जिसकी फ़कीरी में बूए असदुल्लाही। बिल्कुल तो हज़रत अली की ज़िंदगी में जो वो सादगी तो थी, नाने वो नाने ज़ाहिर है वो जमी एक है ना, रोल मॉडल के तौर पर नाने बोले। जमी, लेकिन वो नाने एक जमी है। इकोनॉमिक सिंबल जी जी, इकोनॉमिक इक़्तिसादी सिंबल, तौर वहाँ पर उस हमने हद तक की आज़ादी बात हासिल बिल्कुल करनी ठीक है। है, मैं बिल्कुल मानता हूँ। लेकिन दूसरी बात आबदी साहब जो मैं कहना चाह रहा हूँ मुख्तसर वक्त में, वो ये है कि इकबाल ने अपनी तालीमात में जो बुनियादी नुक्ता रखा है वो फ़लसफ़ा खुदी है, और ये खुदी जो है ये हर चीज़ के ऊपर हावी होनी चाहिए। इकबाल फरमाते हैं कि ये मौजे नफस क्या है, तलवार है। खुदी क्या है, तलवार की धार है। वाह। जैसे तलवार अपनी धार के बगैर ज़ीरो है, इस तरह इंसान की ज़िंदगी खुदी के बगैर ज़ीरो है। बिल्कुल। और फिर इकबाल ने कहा कि खुदी क्या है राज़े दरूने हयात, वाह। खुदी क्या है बेदारी कायनात। तो कायनात बेदार ही खुदी से होती है। यानी और फिर खुदी खुदी अपनी की आइडेंटिटी के बगैर, फिर एक जगह आइडेंटिटी जो के वहाँ बगैर पे उन्होंने बात ख़त्म कर दी कि खुदी की जलवतों में मुस्तफ़ाई, खुदी की खलवतों में किब्रियाई, ज़मीनों आसमानों कुर्सियों अर्श, खुदी की जद में है सारी खुदाई। वाह। तो जब आप सियासत को खुदी से कैसे अलग कर सकते हैं, तिजारत को खुदी से अलग कैसे कर सकते हैं। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की खूबी ये है कि वो वाहिद बर्र सगीर के पॉलिटिशियन हैं जो अल्लामा इकबाल के फ़लसफ़ा खुदी के ऊपर पूरा उतरते हैं, और वो एक हाथ मिलाते हैं अंग्रेज़ से, और वो कभी अपना सर अंग्रेज़ के सामने नहीं झुकाते। यही खूबी अल्लामा कायद आज़म के अंदर थी जो अल्लामा इकबाल की तालीमात से मेरा ख्याल पैदा हुई थी। जब हमारे वक्त 5-6 मिनट है, मैं चाह रहा हूँ एक आखिरी जो मैसेजेस, ख़ास तौर पे मैं फिर वही बात करूँगा कि इस तसलसल को नौजवान नस्ल तक कैसे पहुँचाया जाए। ये जो हरकत है, ये अमल है, ये हरारत है, ये जज्बा है, स्पिरिट है आगे बढ़ने की, कुछ हासिल करने की और कौमों की दुनिया में उनकी रहनुमाई करने की। जब ऐसे लीडर सर सैयद इकबाल कायद आज़म जैसे हमारे पस मंज़र में हैं, तो फिर तो हमें पीछे नहीं रहना चाहिए किसी से। जी, अगर हम वो जो आपने बताया ना कि 37 से 38 जो उसके बीच जो इकबाल ने खतूत लिखे हैं कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह को, तो उन खतूत में एक जगह बड़े कैटेगोरिकल टर्म्स में इकबाल लिखते हैं कि इकोनॉमिक कंसिडरेशंस जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं, पॉवर्टी बहुत बड़ा मसला है, बट कल्चरल कंसिडरेशंस आर ऑफ फॉरमोस्ट कंसर्न। बिल्कुल ठीक। यानी कल्चरल कंसिडरेशन बहुत बड़ा मसला है। कल्चर क्या होता है, किसी कौम की शनाख्त होती है। हिंदी अदब की एक कहानी है कि एक धोबी के बेटे को अपनी दोस्त की बीवी से इश्क हो गया, फिर उसको इस पे जो है ना बड़ी शर्मिंदगी हुई, तो उसने अपना गला काट लिया। अब जब वो उस खातून का शौहर आया, उसको पता चला कि इसने वज़ादारी में अपना गला काट लिया है, कि ये मेरी बीवी से प्यार कर बैठा था, तो उसने भी अपना गला काट लिया। अब उसकी बीवी को वो बड़ी हैरान है कि दोनों के गले कट चुके हैं, तो उसकी बीवी को देवतों ने आवाज़ दी कि इनके सर इनके धड़ों से जोड़ दे, ये ज़िंदा हो जाएंगे, कोई मसला नहीं। अब उसने जल्दी जल्दी से उनके सर उनके धड़ों से जोड़ दिए, लेकिन जल्दी में मसला ये हुआ कि उसने अपने शौहर का सर उसके धड़ पर लगा दिया और उसका धड़ जो है ना शौहर के सर के साथ लगा दी। अब इससे क्या मसला पैदा हुआ, ये है आइडेंटिटी क्राइसिस का मसला। सही बात। हम इसी तरह का एक कल्चरल स्किज़ोफ्रेनिया जो है वो सफ़र कर रहे हैं। हमारे नौजवानों को, हमारे असातिज़ा को चाहिए कि अपनी कल्चरल आइडेंटिटी को रिन्यू करें, और वो कल्चरल आइडेंटिटी तब तक नहीं आ सकती जब तक कि आपको अपनी पूरी हिस्ट्री, अपने पूरे कल्चरल हेरिटेज से आगही नहीं होगी। तो हम यही जो खच्चर से किसी ने पूछा कि आपका सिलसिला नसब क्या है, तो उसने कहा कि बहुत ज़्यादा तो नहीं जानता, अलबत्ता घोड़ा मेरा मामू है। तो हम फिर इसी तरह की कौम बन गए। जो इकबाल चाहते थे अपनी कल्चरल आइडेंटिटी के ऊपर स्टैंड करना, वो आज बदकिस्मती से हमारी कौम उस तरह अपनी बस, लेकिन हम दुआ करते हैं कि आप ऐसे इसातिज़ा हों और नौजवान नस्ल तक ये जो आइडेंटिटी क्राइसिस अगर है तो उसको ख़त्म करने के लिए जो इन तीनों शख्सियात का पैगाम है वो पहुँचाएँ।
جی ڈاکٹر صاحبہ. جی ڈاکٹر صاحب نے بڑے زبردست طریقے سے وہ میٹافرز کے تھرو اور کہانی کے تھرو بتایا. 2-3 چیزیں ہیں جو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں. ابھی پروگرام سٹارٹ ہونے سے پہلے بھی میں ڈاکٹر اطہر سے بات کری تھی کہ جو ہمارا یوتھ ہے اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے انٹالرنس ہے, ایکسٹریمزم ہے, یا اس طرح کی چیزیں ہیں. تو اس میں جو قائد اعظم اور علامہ اقبال اور سر سید احمد خان ہے, یہ ہمارے جو سلیبس کا پاکستان سٹڈیز کا پارٹ ہے. اس کو میرے خیال میں ہمیں بہت پریکٹیکلی مٹیریلائز کرنے کی ضرورت ہے یونیورسٹی لیولز پہ خاص طور پہ, اور اس کو ایک آپ کی شخصیت کا حصہ ہونا ضروری ہے. ابھی پچھلے دنوں میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی جس میں ایک کوئی کمشنر تھے اور وہ ریڑھیوں پہ سامان پھینکتے پھر رہے تھے کسی کا, جہاں پہ ناجائز تجاوزات ہوتی ہیں اور بہت بری طریقے سے, اور بہت ڈیمیج ہو رہا تھا. تو مجھے بڑا دکھ ہوا اس کو دیکھ کے کہ ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ ہے, بیوروکریسی ہے جس نے اس کنٹری کو رن کرنا ہوتا ہے, اس میں جو ہے ان کا موریلٹی کا اور جو ان کا لیول یہ ہے. تو قائد اعظم کی جب ہم بات کرتے ہیں تو قائد اعظم میں ٹائم ختم ہو گیا ڈاکٹر صاحبہ, بس آپ کر کے تاکہ پھر جی اور وہ جو قائد اعظم کے جو لیسنز ہیں کہ کس طرح ہمیں ایک سنسیریٹی کا لیول اور کس طرح ہمیں اپنے ایک رسپانسبلٹی اور اونرشپ کا لیول ہے, وہ ہمیں ان میں بھی انکلکیٹ کرنے کی ضرورت ہے, نہ صرف یوتھ میں بلکہ بیوروکریسی اور ان سب دوسرے انسٹیٹیوشنز میں بھی اس کو انکلکیٹ کرنے کی بہت ضرورت ہے. بہت اچھے پیغامات دونوں احباب نے دیے. میں ایک چھوٹی سی نظم پیش کر کے اجازت چاہوں گا. غلامی کی اتھا گہرائیاں میرا مقدر تھیں, میں اپنے سانس بھی اغیار کی مرضی سے لیتا تھا. شعور ذات کی کوئی بھی منزل طے نہیں کی تھی, ادب کے ساتھ میرا دور کا بھی واسطہ نہ تھا. میرے اقبال تو نے وقت کی آواز کو سن کر پھر اپنی لے میں لوگوں کے دلوں تک اس کو پہنچایا. میری مردہ دلی کو کی عطا زندہ دلی تو نے, مسلمان کے لہو کو شدت ایمان سے گرمایا. میرے اقبال تو نے جس وطن کا خواب دیکھا تھا, اب اس پہ پھر خزاں کے زرد موسم کا ہی غلبہ ہے. کہیں کشمیر کی بیٹی کی لٹتی عزتیں دیکھوں, کہیں گبرو جوانوں کی کٹی لاشوں کا ملبہ ہے. جو میرے پیارے پاکستان کا آپ دن مناتے ہیں وہی ظالم ہیں جو میرے وطن کو لوٹ کھاتے ہیں. ضمیر اب ہو گئے مردہ, دلوں میں ایک قدورت ہے. میرے شاعر وطن کو پھر سے اب تیری ضرورت ہے. ضرورت ہے جہاں کو اس لیے تیرا قلم ڈھونڈیں, گٹا ٹوپ ان اندھیروں میں تیرا نقش قدم ڈھونڈیں. حکومت ہو جہاں ہر سمت اسلامی اصولوں کی, قسم ہے اے خدا تجھ کو تیرے سارے رسولوں کی. وطن کو ایک ایسا انقلاب مصطفیٰ دے دے, خدا بندہ ہمیں پھر صاحب بانگے درا دے. واہ واہ, سبحان اللہ, کیا خوبصورت گفتگو ہوئی. سر سید اقبال قائد اعظم ہمارا ایسا سرمایہ ہے کہ اس تسلسل کو جاری رکھ کر ہی ہم ترقی کر سکتے ہیں, ارتقا کر سکتے ہیں, اور قوموں کی زندگی, قوموں کی صفوں میں ایک ترقی یافتہ قوم کے طور پر کھڑے ہو سکتے ہیں. یقیناً آپ معزز مہمانوں کو بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. ناظرین کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ایک اور زبردست ٹاپک کے ساتھ. ابھی تک کے لیے اتنا ہی, ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.